बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू ख़वातीन और ज़ात। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। हमारी टीम आपके साथ, सुंदस जमील के साथ, और इसी दुआ ये हमेशा रहती है कि आप खैर खैरियत से होंगे। ख़वातीन और ज़ात, आज हम जब बात करते हैं पाकिस्तान की, और फिर पाकिस्तान के हवाले से जब हम तहरीक पाकिस्तान की बात करते हैं, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इंडिविजुअली पाकिस्तान को हासिल करने के लिए तहरीक पाकिस्तान में अपना इंडिविजुअली एक अहम किरदार अदा किया। आज तहरीक पाकिस्तान के एक बड़े अहम कारकुन भी मैं कहूँगी, रुकन भी कहूँगी, और वो शख्सियत जिनके बारे में हमने निसाब में भी पढ़ा और ये जाना कि चौधरी रहमत अली साहब ही हैं वो जिन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया। आज चौधरी रहमत अली साहब की यौम पैदाइश है, और उनको याद करते हुए उनकी जो एक कंट्रीब्यूशन रही है उसको खराज तहसीन पेश करते हुए उनकी शख्सियत के बारे में गुफ्तगू करने के लिए उनका जो एक पूरा जो एक स्ट्रगल प्रोसेस रहा है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ और जितने भी तहरीक पाकिस्तान के साथी हैं उनके बारे में जानने के लिए आज हमारे साथ जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, ही इज़ अ प्रोफेसर हिमसेल्फ, प्रोफेसर नासिर बशीर साहब, जो कि शायर हैं, कॉलमिस्ट हैं और प्रोफेसर हैं, तो उस्ताद हैं, तो बस फिर इसके बाद कोई और दूसरी बात रहती नहीं। इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है जी। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया सर, हम तो बचपन से ही, अगर मैं गलत नहीं हूँ, गलत क्या, मैं पाक स्टडीज़ में बहुत अच्छी थी, मैं ए ग्रेडर वाली स्टूडेंट थी। पाक स्टडीज़ में अपने टीचर की मैं बड़ी फेवरेट थी। चौधरी रहमत अली साहब की जब हम बात करते हैं, उनकी शख्सियत को हम देखते हैं, उनकी कंट्रीब्यूशन को देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं, तो बहुत कुछ है उनकी शख्सियत के पहलू के बारे में डिस्कस करने के लिए। जी, आपने बिल्कुल सही कहा। आज उनका यौम पैदाइश मनाया जा रहा है और 128वां यौम पैदाइश है ये उनका। चौधरी रहमत अली के नाम से मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान का शायद ही कोई बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, औरत हो, उनके नाम से आगाह नहीं होगा। जिस तरह हम सब ये जानते हैं कि 14 अगस्त 1947 को ये पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था, तो इसी तरह ये भी जानते हैं कि पाकिस्तान का नाम किसने तजवीज़ किया। बिल्कुल। और वो एक ही नाम है, चौधरी रहमत अली। चौधरी रहमत अली के बारे में मैं ये बताऊँ, दो बातें मैं हैरानकुन बातें बताऊँ। अगरचे बेशुमार लोग जानते भी हैं जिन्होंने काम किया, जिन्होंने उनके बारे में पढ़ा हुआ है, कि उनका ताल्लुक़ होशियारपुर से था। ठीक है। और होशियारपुर एक वो शहर है जो बहुत मर्दम खेज़ खित्ता है, जहाँ से बहुत बड़े बड़े अदीब और शायर और उलमा पैदा हुए। आप हैरान होंगी कि मुनीर नियाज़ी होशियारपुर में पैदा हुए। सही, बिल्कुल सही। हबीब जालिब होशियारपुर में पैदा हुए। अल्लामा गुलाम रसूल आलमपुरी वहाँ पैदा हुए। नरेश कुमार शाद, हरी चंद अख्तर, फिर कुछ शायर ऐसे हैं जिनके नामों के साथ होशियारपुर मुस्तकिल लिखा हुआ है। साहिर होशियारपुरी, हफीज़ होशियारपुरी, अख्तर होशियारपुरी और तुफ़ैल होशियारपुरी हमारे लाहौर में रहा करते थे, माहनामा महफिल निकालते थे। तो ये शहर है जिससे ख़मीर उठा चौधरी रहमत अली का। कहने का मतलब ये कि एक इल्मी फ़िज़ा थी वहाँ, और चौधरी रहमत अली के पैदा होने से पहले भी और उनके पैदा होने के बाद भी, और उस ज़माने में भी जब उन्होंने वहाँ शऊर के दिन गुजारे। एक तो ये बात। दूसरी बात ये, उनके वालिद साहब गुज्जर थे। ये बहुत आमतौर पे हम अक्सर फिल्में हमने देखी बहुत गुज्जरों के नाम पे, ऐसा ही है। और हम गानों में भी बहुत जिक्र आता है गुज्जरों का। तो गुज्जर के हवाले से मैं ये कहूँगा कि गुज्जरों में बहुत पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, और उसकी सबसे पहली मिसाल तो मेरे सामने चौधरी रहमत अली ही की है। बिल्कुल सही। और अगर लाहौर में देखूं अपने, तो यहाँ एक फाउंटेन हाउस एक इदारा आपने सुना होगा, ऐसा ही है, उसके बानी थे डॉक्टर रशीद चौधरी साहब। बिल्कुल ऐसा ही है। तो वो भी गुज्जर थे। ऐसा ही। और उनके बेटे हैं मेरे दोस्त उस्मान रशीद चौधरी साहब, वो बहुत फ़ख्र से जिक्र करते हैं इस बात का कि जी चौधरी रहमत अली हमारे हैं, कि वो भी गुज्जर थे। इसी तरह मेरे एक दोस्त हैं, अमेरिका में होते हैं, निसार किसाना साहब। उन्होंने किताब लिखी थी। पहली बार मुझे चौधरी रहमत अली के बारे में ज़्यादा पढ़ने का मौका तब मिला था जब उन्होंने किताब लिखी थी मुतालिबा पाकिस्तान और चौधरी रहमत अली। तो वो लाहौर आए किताब लेके, उनका ताल्लुक़ फैसलाबाद से था, तो लाहौर आए किताब लेके और मुझसे कहा कि इस पर हमने फ्लैप लिखवाना है या दीपाचा लिखवाना है कोई, तो शामी साहब के पास चलते हैं, मुजीबुर रहमान शामी साहब के पास। फिर हम गए, शामी साहब ने उस सफदा रखा और पढ़ा, और उन्होंने इस किताब को सराहा, उस पर बात की। तो दो बातें ये हो गई, एक होशियारपुर से उनका ताल्लुक़ और एक गुज्जर फैमिली ताल्लुक़।
تو میں سمجھتا ہوں کہ گجر فیملی کو فخر کرنا چاہیے ان پہ. اگرچہ میں ذات پات کے کھانوں میں پاکستان کو تقسیم نہیں کبھی کرتا, میں تو قائل ہوں انسانیت کا, اور ہم سب کو انسانیت کا قائل ہونا چاہیے. سر میں ضرور اب یہ بات کرتے ہوئے تاکہ بات کو آگے اب لے کر بڑھیں, ہم جاننا بھی ان کی شخصیت کے بارے میں چاہتے ہیں. بہت ساری ایسی شخصیات ہیں, ہم ان کا ذکر سنتے ہیں تحریک پاکستان کی جو ایک اسٹرگل پروسیس رہی آبویسلی اس میں, اب تھوڑا سا ان کی پولیٹیکل آبویسلی جو رہی. بالکل. اچھا یہ دیکھیے ان کی ابتدائی تعلیم ہوئی تھی جالندھر ہی میں, ٹھیک ہے, اس کے بعد ایف اے اور بی اے کرنے کے لیے وہ لاہور آ گئے تھے. اوکے, ہمیشہ ہم پڑھا کرتے ہیں کہ وہ پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے لاہور آ گئے. لاہور مرکز تھا ان دونوں تعلیم کا, اور آج بھی ہے اسی طرح. تو وہ کہاں آئے تھے؟ اسلامیہ کالج لاہور میں داخلہ لیا انہوں نے ایف اے میں, اور پھر یہاں سے ایف اے بھی کیا اور بی اے بھی کیا. یہاں انہوں نے ایک بزم شبلی کی بنیاد رکھی تھی, اور بزم شبلی کے تحت یہاں آپ دیکھیے کہ ایف اے کا اسٹوڈنٹ ہو, اور ایف اے کے اسٹوڈنٹ کا اتنا زیادہ ایک سیاسی شعور تھا, صحیح, اور یہ 1915-18 کا زمانہ تھا. یہ ٹھیک ہے, 17-18 ایئرس کا ہی ہوتا ہے نا, 18 سال کا بچہ, 16 سال سے لے کے 18 سال تک کی عمر کا زمانہ تھا. کہ آج کے بچوں میں مجھے یہ شعور نظر نہیں آتا کہ وہ صرف یہاں پڑھنے نہیں آئے تھے. اچھا وہ شعوری طور پہ آئے تھے اسلامیہ کالج میں, کیونکہ اسلامیہ کالج پاکستان کے حوالے سے یا آزاد ملک کے حوالے سے بات کرنے والوں کی ایک جگہ تھی. ٹھیک ہے, وہاں سب وہ لوگ جمع تھے جو پاکستان کی بات کرتے تھے, جو اردو کی بات کرتے تھے. اگرچہ اس زمانے میں پاکستان کا بھی نام نہیں آیا تھا, لیکن یہ آزادی کے جو پروانے تھے نا, وہ اسلامیہ کالج ہی میں موجود تھے. تو یہاں داخلہ لیا انہوں نے, یہاں بھی انہوں نے کچھ سیاسی سرگرمیاں کی, اور یہاں آپ حیران ہوگی کہ اسی زمانے میں انہوں نے کچھ باتیں کر دی تھی کہ ہمارا کوئی الگ خطہ ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد وہ چلے گئے انگلستان قانون کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے. وہاں جا کے انہوں نے 28 جنوری 1933 کو ایک پمفلٹ لکھا تھا, ناؤ آر نیور. دیکھیے تیور دیکھیے ایک نوجوان کے, اس زمانے میں بھی ان کی عمر کتنی تھی, 97 میں پیدا ہوئے, 1897 میں وہ 33 اور 3 ہو گئے 36 سال کی عمر میں. بالکل صحیح. جو 36 سال کے ایک نوجوان کے تیور دیکھیے کہ ناؤ آر نیور, یعنی ان کے تیور یہ تھے کہ ابھی نہیں تو پھر کبھی نہیں. اور اس میں کیا تھا, اس 4 صفحات کے پمفلٹ میں انہوں نے پاکستان کا نام تجویز کیا تھا. اور کیسے کیا تھا انہوں نے؟ پاکستان اصل میں یہ مخفف تھا, ایبریویشن تھی کس چیز کی؟ یہ پے جو ہے یہ ہے پنجاب سے لیا انہوں نے, الف لیا انہوں نے افغانیہ سے, اس میں افغان بھی شامل اور یہ کے پی کے بھی شامل تھا, افغانیہ سے لیا. اور کاف لیا انہوں نے کشمیر سے, اور سین لیا انہوں نے سندھ سے, اور تان لیا تھا انہوں نے بلوچستان سے. تو یہ سارا ان کا تھا ایک آئیڈیا, اس کو مفہوم بنا کے ان کا کہنا تھا کہ یہ ہے پاکستان ہمارا. یعنی انہوں نے ایک طے کر دیا تھا کہ یہ خطے ہوں گے, اگر کوئی الگ ملک ہمیں چاہیے تو وہ اس میں یہ خطے ہونے چاہیے. بلکہ آپ یہ بھی لوگ حیران ہوں گے بات سن کے کہ انہوں نے شمالی ہند کے بہت سارے مسلمان علاقے وہ بھی شامل کر دیے تھے. اور بلکہ یہ بھی تھا کہ جب آل انڈیا مسلم لیگ کا نام آتا تھا تو چودھری رحمت علی کہتے تھے مجھے اس پر اعتراض ہے کہ یہ آل انڈیا اس کے ساتھ کیوں لگایا ہے اس کے ساتھ. تو وہ چاہتے تھے, وہ مسلم لیگ چاہتے تھے بس, ایک تو یہ بات تھی. بالکل ٹھیک, تو بالکل صحیح. اور خواتین حضرت چودھری رحمت علی صاحب کی جب ہم بات کرتے ہیں, ان کی کنٹریبیوشن کی بات کریں, پاکستان کا نام تجویز کرنے والے چودھری رحمت علی صاحب کو آج ہم نے اس سیگمنٹ میں خراج تحسین پیش کیا. سر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. خواتین حضرات ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے کچھ اور معزز مہمان ہوں گے. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک ونس اگین. خواتین حضرات, ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. آپ کے ساتھ ہماری ٹیم, ہمارے معزز مہمانوں اور سندس جمیل کے ساتھ. اور اب وہ وقت آ چکا ہے کہ اب اپنی مہمان شخصیات کا تعارف کرایا جائے, کیونکہ جب ایسی مہمان شخصیات آئی ہوں جو ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کی فرمائش اور ریکویسٹ کو پورا کیا جائے, تو آئی فیل ویری آنرڈ. بالخصوص اتوار والے دن اپنا خاص قیمتی وقت نکال کے آنا ذرا مشکل ہوتا ہے, لیکن پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے لیے محبت ہی کچھ تمام افراد کی ایسی ہے کہ لٹرلی ایک فون کال پہ جتنے بھی ہمارے معزز مہمان ہیں وہ آتے ہیں, کیونکہ یہ ممتا
اور یہ محبت اور شفقت کا احساس پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے. اور یہ بات میں نے اس لیے کی کیونکہ جو میری پہلی مہمان شخصیت ہیں جن کے کریئر کا آغاز ہی پی ٹی وی سے ہوا اور یہ بیک ان 1985 کے ساتھیوں میں سے ہیں. اور جب ہم عبد الباسط خان صاحب کی بات کرتے ہیں, میں نے ہمیشہ یہ بات آف ایئر بھی کہی, آن ایئر بھی کی, اللہ تعالیٰ نے ان کو ملٹی ٹیلنٹڈ بنایا, بڑے بڑے عہدوں پہ فائز رہے ہیں. ایز اے بیوروکریٹ ہم نے ان کو دیکھا ہے, ایز این ایکٹر ہم نے ان کو دیکھا ہے, لیکن سب سے بڑھ کر ان کی شخصیت میں وہ تحمل مزاجی مجھے نظر آتی ہے, وہ ڈیکورم اور گریس نظر آتا ہے, اور ہر کردار میں جان ڈالنے کا ہنر تو یہ جانتے ہی ہیں. کہتے ہیں ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, اور میں یہ جملہ ہمیشہ جب بھی کپلز آتے ہیں تو یہ بولتی ہوں, جہاں پہ بیگم تو بعد میں, پہلے تو ماں کی تربیت ہوتی ہے, اور اس کے بعد اگر اچھا اور بہت ہی کوئی قدر کرنے والا ہم سفر مل جائے ایک بیوی کی صورت میں, تو زندگی کی گاڑی بڑی عمدگی کے ساتھ گزرتی ہے. عبد الباسط خان صاحب اس شعبے میں بھی بڑے اچھے رہے ہیں, لکی رہے ہیں بھائی. آج وی آر ویری آنرڈ, اور یہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے لیے بالخصوص یہ کپل وقت نکال کے آئے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عبد الباسط خان صاحب اور ان کی بیگم قدسیہ باسط خان صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. سر آپ کو میں ذرا بات ضرور کروں گی, بھی میڈم سے کر لوں نا, کیونکہ ہمارے لیے خاص طور پہ ابھی آپ نے ایک جملہ بولا تھا کہ تحمل مزاجی بہت ہے, جب انسان کی شادی ہو جاتی ہے نا پھر تحمل مزاجی ویسی آ جاتی ہے. اب ویسے 40 سال سے زائد عرصہ ماشاءاللہ ہو جائے تو پھر یہ بنتا ہی ہے. کیسے ہیں آپ دونوں؟ Thank you so much for taking out time. You look lovely, mashallah. You're a lucky man, Basit sir. Absolutely. You're a very lucky man, mashallah سے. اچھا جی, میرے سامنے جو مہمان شخصیت موجود ہے, ہم ان کے فین ہیں. منیب قادر صاحب کی جب بات کرتے ہیں, ہی از ملٹی ٹیلنٹڈ. ہم ان کو ایز اے رائٹر دیکھتے ہیں, ایز اے ایجوکیشنسٹ دیکھتے ہیں, اور ایجوکیشن کا جو شعبہ ہوتا ہے نا خواتین و زد, بڑا ایک معتبر شعبہ ہوتا ہے کہ آپ نے رہنمائی کرنی ہے, آپ نے گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ دینی ہے, وہ بھی ہماری اس نوجوان نسل کو جس نے اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے. اس کے لیے آپ میں وہ انفرادی سطح پہ ویژن ہوگا تو ہی آپ اس شعبے کو خوش اسلوبی کے ساتھ نبھا سکیں گے. ہم جب منیب قادر صاحب کو دیکھتے ہیں تو یہ بڑی عمدگی کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں, لیکن پھر جب ایکٹنگ کی بات کریں تو ان کے پلیز, شارٹ فلمز اینڈ تھیٹر کے لیے, اور تھیٹر کا جو ایکٹر ہوتا ہے نا اس کو تو وہ سند مل جاتی ہے. سو ہی از ڈن اٹ آل, اور باہر کے ممالک سے ایجوکیشن حاصل کر کے آئے. وی آر ویری آنرڈ, وی ہیو ود اس منیب قادر. السلام علیکم. وعلیکم السلام, اینڈ تھینکس اے لاٹ اس انٹروڈکشن کے لیے, بہت ہی ایک اچھا تعارف دیا آپ نے. بہت شکریہ. میں اچھی اسٹوڈنٹ ہوں, جو کہ میں ان کی تو نہیں ہوں اسٹوڈنٹ, لیکن اچھی اسٹوڈنٹ پاس ہو یقیناً ہوں گی. تھینک یو سو مچ. نو اٹس این آنر, اٹس این آنر. سامنے موجود ہیں, میرے بڑے دل کے قریب ہیں. ہم کل دیکھیں, کل کے پروگرام میں ملتان شہر کی خوبصورتی کی بات کر رہے تھے. ملتان شہر کی جو ٹیلنٹ ہے انفرادی سطح پہ, جتنے بھی ملتان شہر سے ایسوسیٹڈ لوگ ہیں انہوں نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا. راحت ملتانی کر سریہ ملتانی کر صاحبہ کی پرچھائی ہیں. سریہ ملتانی کر صاحبہ نہ صرف ہم فوک موسیقی کی بات کریں, پاکستان کے فروغ کے لیے, میوزک کے فروغ کے لیے انہوں نے کام کیا. ایک بڑا عجیب سا ممتا کا احساس ہوتا ہے جب میڈم کو ہم دیکھتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ راحت ملتانی کر صاحبہ کی ہم بات کریں, اللہ تعالیٰ نے ان کو بے شمار عزت سے نوازا ہے. حکومتی سطح پہ ان کو بہت سارے ایوارڈز ملے, ایز اے ایسوسیٹ پروفیسر بھی یہ کام کری, استاد ہیں. اس کے علاوہ اور بڑے بڑے عہدوں پہ فائز رہی ہیں. سنگنگ کی ہے تو بھی انفرادی سطح پہ کی ہے, لیکن میں ان کو بہت ایڈمائر کرتی ہوں انڈیویجولی. سو وی ہیو ود, اور خاص طور پہ ہمارے لیے تشریف لائی ہیں راحت ملتانی کر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سندر, آپ نے مجھے انوائٹ کیا, بہت اچھا لگا مجھے. آپ کا پیار, یو لک لولی ماشاءاللہ. تھینک یو, تھینک یو سو مچ. شکریہ. اچھا جی, اب مہمان باعث رحمت ہوتے ہیں تو شیف منیرہ کو, منیبہ سوری, اللہ پھر میں بھول ہی گئی, ماجبین, اللہ ڈانٹ پڑ گئی. بھائی بھوک لگی ہے نا, ہو جاتا ہے کبھی کبھار. ماجبین السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں سندر؟ اللہ کا شکر, آپ بتائیے. میں بالکل ٹھیک ہوں. غصہ تو نہیں نا کیا؟ نہیں. ساری ہماری جو ایگزیکٹو شیفس ہیں نا, ان کا جو ہے نام میرے ذہن میں ہر وقت گھوم رہا ہوتا ہے. نازش جس طرح ہوگی. اچھا جی, کیا بننے والا ہے یہ بتائیں. آج ہم بنا رہے ہیں سندھی بریانی, اس کے ساتھ چکن شامی کباب ہے, رائتا, سیلڈ, اور جو ڈرنک ہم بنائیں گے وہ ایپل لیمنیڈ بنائیں گے. بالکل جی, تھینک یو سو مچ. آپ میری ایپل لیمنیڈ میں چینی زیادہ تو نہیں غصے میں ڈال دیں گے؟ نہیں بالکل بھی. تھینک یو سو مچ. آلرائٹ جی, آپ کا اور ہمارا ساتھ رہے گا کامنٹس کے ذریعے, اور آپ کے کامنٹس اور نام بھی انشاءاللہ شامل کیے جائیں گے. آلرائٹ ناؤ سر, میڈم, گفتگو کا آغاز یقیناً آپ سے. آپ کو دیکھ رہے ہیں ابھی بھی وہ, یہ کیا سر,
میں کہتا ہوں خدا کرے عافیت ہی رہے ان سی گفتگو کرتی ہیں تو ذرا. ویسے راحت جس طرح منیب دیکھا ہے انہوں نے وہ تو محبت محبت کی نظر میں یہی کہہ رہی تھی کہ ماشاءاللہ ہماری بھابھی ویسی کی ویسی ہے, ان کو میں بھی بہت عرصے سے دیکھ رہی ہوں, یہ بھی مجھے دیکھ رہی ہے, تو میں نے کہا آپ اتنی بیوٹیفل ہیں. ابھی ہم میک اپ میں اکٹھے تھے تو ان کو میں نے کہا آپ کو میک اپ کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور باسط بھائی بھی بڑے لکی ہیں کہ دے سچ اے بیوٹیفل کپل ہمارے پاکستان کا. ایسا ان کی شادی کو لگتا تو نہیں نا مور دین 40 تازہ تازہ لگ رہی ہے ویسے, ہے نا, جس طرح ویسے یہ دیکھ رہے ہیں ان کو تو مجھے نہیں لگتا. How long has it been? 45 years? 45 almost 43 میرا خیال ماشاءاللہ ہو گئے. 81 میں ہماری شادی ہوئی تھی. 81 میں شادی ہوئی ہاں تھی. جی 85 میں آپ نے پی ٹی وی لاہور سینٹر جوائن yes I started in 85. تو شادی پہلے ہو گئی. شادی پہلے ہو گئی, اور شادی پہلے ہونے کی وجہ سے ہی پھر مسئلہ بنا آگے کہ بیگم صاحبہ نے کہا کہ تم نے شادی سے پہلے اگر ایکٹنگ کی ہوتی تو شاید میں تمہارے ساتھ نہ ہوتی. کیوں میڈم؟ بس یہ چیز اپنی شوق کی بات ہے, لیکن ٹائم کنزیومنگ ہے نا. میں نے تو ایک ماشاءاللہ سی ایس پی آفیسر سے شادی کی تھی, تو میں ایکچولی بہت زیادہ دیکھنے میں ضرور شوق ہے مجھے, لیکن وہ آپ کی گھر کی ساری ٹائمنگ وہ ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک. آؤٹ آف فیملی یہ ہیں؟ نہیں میرے کزن ہیں, خالہ ساتھ ہیں. اوکے اوکے, اچھا یہ تو پھر کام آسان میرے لیے سوالات کا ہو گیا. اچھا منیب آپ نے بھی ضرور سوالات کرنے ہیں, جو بھی کرنا چاہیے مور دین ویلکم. اوکے سو دین تو پسندیدگی تو ہمیشہ سے ہوگی ایز اے کزن. نیچرلی وہ کزنس ہیں, آپ ایک دوسرے کو جانتے ہیں, اچھے لگتے ہیں. ماشاءاللہ ساری فیملی ہماری اچھی ہے شکل و صورت کی. ٹھیک, بالکل صحیح سر. خوش آئند بات ہے کہ اچھے لگتے ہیں, بڑی بات ہے اتنے سالوں کے بعد بھی. سر مجھے آپ تھوڑے نخریلے سے لگ رہے ہیں, کیا وجہ ہے میڈم؟ آپ ہیں نخریلی یا یہ نخریلے زیادہ ہیں؟ موڈی اگر میں کہوں اصلاح کرتے ہوئے. میرے خیال میں تھوڑے تھوڑے سبھی موڈی ہو جاتے ہیں. ویری گڈ. یہ ہوئی نا, ایک کلیپ ہو جائے بھائی. یہ بیگم ہے نا سنبھالنے والی. یہ تو مجھے پیشنیٹ کہتی ہے کہ تم ہر وقت تم کچھ نہ کچھ تحریک تمہارے اندر رہتی ہے, تم کچھ نہ کچھ کرنے کے عادی رہتے ہو. تو میں نے کہا بھی ٹھیک ہے, اچھی بات ہے اگر یہ چیز ہے تو ہونی چاہیے. اگر پیشن نہ ہو تو پھر تو لائف رک جاتی ہے. نہیں تو بہت اچھا ہے کہ آپ اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہیں. ایسا ہی. سر واٹ واز دا ون تھنگ جو آپ کو ان میں ایسی لگی؟ آبویسلی وہ تو ٹھیک ہے, شکل و صورت عادات بھی ہوتی ہیں, لیکن جو زندگی ہوتی ہے نا, اور شادی ایک پوری زندگی کی کمپینین شپ کا نام ہے. سو واٹ واز دیٹ ون تھنگ اور کوالٹی؟ دیکھیے اتنی ماشاءاللہ ہم نے اچھی زندگی گزاری ہے اور گزار رہے ہیں, تو بنیادی چیز جو ہے, میں تو خود کہتا ہوں اکثر میرے ذہن میں بھی یہ بات آتی ہے کہ شی از اے گفٹ آف گاڈ. ماشاءاللہ نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ آپ کسی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہوں اور اس کے ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ محبت کم ہونے کے بجائے محبت بڑھتی ہے. ماشاءاللہ یہ ایک اچھا پازیٹیو سائن ہے, بیکاز شادی جو ہے ایک ایسا رشتہ ہے جس میں اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے, نشیب و فراز آتے ہیں, بعض کا لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں, اور ہماری لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. اگر جو کہتے ہیں جی کہ ساری زندگی ہم لڑے نہیں, ہم بڑی محبت کرتے ہیں, وہ نارمل نہیں ہوتے. وہ غلط ہے. انسانی چیزیں ہیں تو ضروری ہے, پارٹ اینڈ پارسل آف لائف ہے زندگی کا آپ کے ساتھ. اور یہ اگر نہ ہونا, میں تو سمجھتا ہوں کہ خوبصورت زندگی کا یہ صدقہ ہے, چھوٹی بڑی ہلکی پھلکی ہوتی چاہیے چیزیں, اور اگر یہ ہوں گی نا, اسی سے ایک لرننگ پروسیس ہوتا ہے آپ کے. بالکل ایسا ہی ہے. میڈم پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک آ کے کیسا لگ رہا ہے؟ یہ آپ پہلا جو آپ نے زندگی میں انٹرویو دیا تھا, مجھے سر آفر بتا رہے تھے, طارق عزیز صاحب کے شو میں آپ گئی تھیں. ان کے تھا شو, اس میں گئے تھے ہم 2 دفعہ مل گئی, بلکہ شاید اس میں 2 دفعہ ہم گئے ہیں. بھائی بہت زیادہ پیار سے بلاتے تھے, دونوں بھائی بھابھی بہت اچھے تھے. وہ ظاہر ہے پھر باسط کو ہوتا تھا کہ جانا ہے ضروری, تو اس کے لیے میں کہوں یا پھر آپ کے لیے آ جائیں. کیسا لگ رہا ہے پی ٹی وی کے اسٹوڈیو میں؟ بہت اچھا لگ رہا ہے, بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ. لیکن یہ کہ ذرا خاموشی سی ہے, اور وہ میرا خیال میں یہی شاید اس کی خوبصورتی ہے. سنڈے اس وجہ سے obviously چونکہ جو پروگرامنگز ہوتی ہے تو پھر سنڈے والے دن وہی سٹاف آتا ہے یا وہی امپلائیز آتے ہیں. ان کی بنیاد یہ ہے کہ جب ٹی وی تھا نا, جب رونقیں ہوا کرتی تھی کمرے میں, آوازیں ادھر ادھر, گہما گہمی, وہ نظر نہیں آ رہی. وہ آج بھی الحمدللہ. لیکن آپ پھر کل آئیے گا ضرور, پھر آپ کو ہم ساری سیر بھی انشاءاللہ کرائیں گے. وہ تو منیب, نو پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک, we've all grown up watching پی ٹی وی. پلیز بتائیے نا پی ٹی وی. انفیکٹ میری خود کی جو وابستگی ہے پی ٹی وی کے ساتھ وہ اب تو کافی پرانی ہو گئی ہے, کیونکہ میرا جو پہلا ٹی وی اپیرنس تھا یا پہلا کبھی زندگی میں ٹاک شو تھا وہ پی ٹی وی نیٹ ورک پہ ہی تھا, اینڈ دیٹ واز 2013. سو آج سے 12 سال پہلے I did my TV debut. So وہ اس وقت ویکینڈ ورلڈ نام کا ایک پروگرام آتا تھا, تو اس پہ میں پہلی دفعہ ٹی وی کے اوپر آیا, اور اس کے بعد سے the rest is history I hope, کیونکہ میں اتنے اور چینلز پہ بھی جا چکا ہوا ہوں. بٹ آئی تھنک کہ جو ایک کیمرہ اسکیئر ہوا کرتا تھا
आज के दिन जो मैं कैमरा शाय नहीं हूँ, आई ओ इट टू पीटीवी। तो पीटीवी के ऊपर हर किस्म की गुफ्तगू की है, कानूनी, क्योंकि आई एम अ लॉयर एज वेल, तो इस पे कानूनी प्रोग्राम्स भी किए हुए हैं। पीटीवी के ऊपर मैंने जितने भी हमारे माशरती इश्यूज हैं, इकोनॉमिक इश्यूज हैं, उस पर बातचीत हुई एज अ व्यूअर आपके कैसे, कौन से फेवरेट प्रोग्राम्स थे? प्लेज थे, कार्टून्स थे? हमारे तो बहुत सारे गेम शोज। यू नो व्हाट, दिस विल बी सरप्राइजिंग, लेकिन मुझे याद है कि मैं ए लेवल्स में जब पढ़ता था ना, तो सुबह सुबह आवाज़ आती थी कान में, तो वो एक मॉर्निंग शो होता था मीना बाजार के नाम से। बिल्कुल ठीक। तो वो उस वक्त बहुत, इट वाज अ वेरी बिग थिंग। जो लोग तब पैदा नहीं हुए थे, बहुत छोटे थे, जिनको याद नहीं होगा, Agreed. तो वो शायद ना जाने मैं क्या बात कर रहा हूँ, बट पीपल ऑफ माय जनरेशन उनके लिए बहुत बड़ा रेफरेंस I पॉइंट है know, I कल्चरली। remember, हाँ, तो बिल्कुल I associated. वो एक मेरी याद है एज अ व्यूअर। लेकिन फिर मैं एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट या एज अ कमेंटेटर इतनी दफ़ा आ चुका हूँ। मैंने पीटीवी के ऊपर अंग्रेजी प्रोग्राम्स भी किए हुए हैं, उर्दू प्रोग्राम्स भी किए हुए हैं। सो ये एक ऐसा नेटवर्क है जो कि कांस्टेंट है हमारी लाइफ में फॉर पीपल लाइक मी। बिल्कुल ऐसा ही, और हम कहीं ना कहीं ज़रूर अपने आप को एसोसिएट करते हैं, लेकिन राहत, रेडियो पाकिस्तान और पीटीवी ये तो आपका घर है। बिल्कुल। और जो तरबियत माशाल्लाह माशाल्लाह, ये मैं सुरैया जी तो इस फैमिली, इसलिए मैं ये जानती हूँ कि इंसान सोच भी नहीं सकता एक ऑब्वियसली कि एक ऐसा स्टार, लेकिन उतनी ही आजी और इनकिसारी, और ऐसी तरबियत आप तमाम बहन भाइयों की उन्होंने की है। बताइए ना प्लीज़। बहुत शुक्रिया। अम्मी ने बड़ी मेहनत की हम पे, बीइंग सिंगल मदर, बिकॉज माई फादर पास्ट अवे व्हेन आई वाज ओनली 1। तो अम्मी ने वही पढ़ाई लिखाई पे तवज्जो, फिर सारी चीज़ों पे, अभी तक वो हमें डांटती हैं कि ये चीज़ ऐसे। यही बात है कि आजकल के पेरेंट्स तरबियत नहीं करते, फूड पे बहुत ज़्यादा है, बच्चों के एजुकेशन पे बहुत ध्यान है। उनका अभी भी तरबियत पे होता है कि अगर वो कहें कि ये जूती अच्छी नहीं लग रही, उतार दो, तो फिर हमें उतारनी पड़ती है। बिल्कुल ठीक। तो कि हम डरते भी हैं उनसे, कुछ अपनी मर्जी भी करते हैं, लेकिन उनका वो जो एक ममता वाला तरबियत वाला है वो अभी तक होता है। मैंने उन्हें बताया संडे को मैंने जाना है, तो मैंने मुझसे पूछा तुमने क्या पहनना है, मैंने बताया कि ये 2-3 सूट। तो एनीवे उनका अभी हमें लिहाज भी होता है, खौफ भी होता है, और वो अच्छी बात है क्योंकि वो पेरेंट्स ही बताते हैं और दुनिया में कोई आपको अच्छी बात नहीं ऐसा ही बिल्कुल राहत। लेकिन रेडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क पहली बार याद है बचपन में अम्मी के साथ? 2-2.5 साल की थी तो मैं पहले रेडियो गई हूँ। Okay. और मुवाहिद में बच्चा थी जो अम्मी उन दिनों लाइव होता था बहुत कोई, तो अम्मी कहती तुम क्लासिकल 1-1 घंटे का राग या 45 मिनट का, तो तुम बैठी रहती थी और सुनती रहती थी। व्हेन आई वाज अ किड। अभी 2.5 साल में बाद में गई हूँ। हाँ जी, मेरे अम्मी की उंगली के साथ चले जाना। तो अम्मी कहते हैं ऐसे बच्चे आर्टिस्ट बनते हैं, क्योंकि क्लासिकल से बच्चे डरते भी हैं, बोर भी हो जाते हैं, सारंगी बाजे कुछ। तो मेरा बहुत एसोसिएशन है रेडियो के साथ। और फिर मेरा करियर रेडियो से मैंने बाद में ऑडिशन पास किया, पीटीवी पे मैं सबसे पहले आई हूँ। पीटीवी में तो मेरे साथ मुझे इतनी इससे मोहब्बत है, पूरे पाकिस्तान के जितने भी चैनल्स हैं, पीटीवी आई लव, कहीं मुझे कोई बुला ले तो मेरी पूरी कोशिश होती है मैं ज़रूर जाऊँ। और हमने सीखा भी बहुत है इससे, शोहरत भी मिली है। आप मतलब लोग आपको अगर पहचानते हैं तो इसकी वजह से पहचानते हैं। ऐसा ही मेरी तो बड़ी मोहब्बत है बिल्कुल सर। जो पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क के बासित साहब, और जिस दौर में आपने आगाज़ किया, गोल्डन एरा 1985, आई मीन नाउ बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े राइटर्स, प्रोड्यूसर्स, एक्टर्स जो हैं, वो सारी, अगर मैं कहूँ कि क्रीम जो है वो काम किया करती थी तो गलत नहीं होगा। सर पहली बार जब आपने जो पहला प्रोजेक्ट किया पीटीवी के लिए, उसके बारे में बात करते हुए। देखिए मैंने जो पहला, आप यू विल बी अमेज्ड टू लर्न दिस थिंग, बिकॉज जब मैं आई वाज नॉट, दो आई वाज एन ऑफिसर एट दैट टाइम वर्किंग द वबडा, लेकिन एक ऐसी जहन में ख्याल आया कि काम करना चाहिए। तो MNH साहब होते थे, मोहम्मद निसार हुसैन, ही वाज GMA इराक। तो उस दौरान फिर एक वो था, मैंने के प्ले था, मुझे याद पड़ता है, तो उसमें मेरे 2 जुमलों का एक सीन था। पहला प्ले, पहला 2 जुमलों, उसमें 2 जुमले थे। 2 जुमले थे। और वो मैंने जब स्क्रिप्ट को यूँ देखना शुरू किया, करता गया कहीं ना अपना नजर मैंने कहा नजर नहीं आ रहा है वो कहाँ है, वो आखिर में आगे वो। तो MNH साहब जो थे, आप यकीन नहीं करेंगे, आज तो स्क्रिप्ट घर पहुंच जाता है, उसके बाद वहाँ बैठे बैठे लिख भी देते हैं सेट के ऊपर। वो दौर था जब 10 दिन रिहर्सल होती थी। ऐसा ही है। और उसमें म्यूट बंदा जो अन्य जिसने बोलना भी नहीं, वो भी गुजरता था वहाँ से आके। बिल्कुल ठीक। तो वो फिर मैंने कहा जी आप MNH साहब के प्रोग्राम में आए पहली दफ़ा, तो और वो सुबह 10 बजे आया था, मैं रात को 10 बजे शूट हुआ सीन। अरे तो वो था, लेकिन मैं वो ऐसा नहीं था कि कोई सिफारशी एक्टर था, वो था मैंने थोड़ी सी स्ट्रगल की, वकील डॉक्टर करते, अंटिल आई गॉट दी मेन जिसे ऑफर थी फ्रॉम सीरियल गर्दिश कराची। गर्दिश, मैं उसी तरफ आ रही थी। कासिम जलाली साहब, कासिम जलाली वो थी सीरियल, अनीता अयूब थी उसमें, कराची सेंटर का। हाँ जी, अनीता अयूब थी, और अपने बड़े अच्छे अच्छे एक्टर थे, इजहार काजी, हमारी रूही बानो साहिबा, शकील साहब भी थे, शकील साहब, कमाल थी वो। उस वक्त बड़ा कंपटीशन होता था ना, आपको याद होगा उस वक्त बाकायदा इनामात मिलते थे, हर साल फंक्शन होता था जी कौन सा
बेस्ट PTV awards, एक्टर, PTV अवार्ड्स आप कह और आउटडोर उसकी लोकेशंस बहुत थी बेशुमार। हाँ बहुत अच्छी। तो वो कासिम जलाली साहब जो थे ना, मुझे तो मैं कहता हूँ कमाल प्रोड्यूसर। बिल्कुल। मैडम आप जाती थी साथ रिकॉर्डिंग्स पे या बस ये ऐसे ही बता रहे हैं? आप इंतजार करती थी घर में? नेचुरली वो जिस तरह कराची गए तो मैं होटल में ठहरी हुई होती थी। अच्छा वेरी गुड, शाबाश। साथ जाती लेकिन थी। ये कि फर्स्ट इधर पहुंचना इनकी लोकेशंस पे वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं, नहीं अब होता। आई तो थी जब वो गर्दी सेट पे तो आई थी एक दफा। हाँ नहीं एक दफ़ा तो आई हूँ, एक दफ़ा तो आई वैसे ही आई थी देखने के लिए। कैसा लगा इन्वायरमेंट? ठीक है, जाहिर है इन लोग तो माशाल्लाह लगे होते हैं सारे अपने कामों में, एफर्ट तो कर रहे होते हैं ना, सारे मेहनत कर रहे होते हैं। जैसे बासित साहब ने कहा ना कि क्रिएटिव जो भी काम है, हमारा गाना, हमारा ये ड्रामा बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। इसमें वही लोग आएंगे आर्ट में जो इतनी पेशेंस रखें। जैसे इन्होंने कहा 10 बजे सीन है और फिर अगली उसमें रात को 10 बजे हुआ, सुबह के ये आए। तो मुझे भी याद है एक PTV का ड्रामा था, तो मैंने भी ड्रामा इसीलिए छोड़े कि एक एक सीन के लिए वो एक्सप्रेशंस, मेकअप, कपड़े। एकदम मैं अपना जोड़ा मुल्तान गई लॉन का कुछ मैंने पहना था सीन में, वो मैंने जाके वो किसी और को दे दिया। तो फोन आया कि वही आपने कंटिन्यूटी ले। अरे उन दिन आपको कपड़े भी थोड़े मिला करते थे, इतने नहीं थे कॉमन के जी जाओ और दोबारा कटाओ, जैसे आजकल हमें बहुत फैसिलिटी। तो फिर मैंने कहा जब अब इसके बाद नहीं ड्रामा करना। उन्होंने कहा आपका सीन था, आपने आगे पढ़ा नहीं कि वही कंटिन्यूटी थी। तो आई मीन कि अब गाना हमारा, मुझे याद है कि हम भी मुल्तान से आते तो एक दिन रिहर्सल होती थी, मतलब एक दिन गाना मिलता था आपको। यहाँ मियाँ शहरियार साहब हैं, बड़े बड़े नाम इस वक्त जो कराते थे हमें रिहर्सल। थर्ड डे एक 6 और पैसे कितने मिलते? 600। ठीक। 3 दिन आपने लाहौर में लगाए। ठीक। हम आते थे मुल्तान से ट्रेवल करके और फिर किसी के यहाँ ठहरना, और फिर आपने 3 दिन में एक वो 4 मिनट का गाना तैयार। एक तो nostalgic ये feeling बहुत होती है क्रिएटिव आदमी काम है। इसमें सिर्फ वही लोग आएंगे जिनके अंदर पेशेंस और पैशन फॉर वर्क हो। आई टोटली अग्री उस्मान, आप भी अग्री करेंगे। पेशेंस इज द बहुत की बड़ी टू सक्सेस। और फिर आपने भी तो एक्टिंग की ऑब्वियसली, तो उसके बारे में भी मुनीब बात करते हुए ऑब्वियसली कि कैसा एक्सपीरियंस तजुर्बा रहा? बड़ा इंटरेस्टिंग था एंड आई टोटली अग्री जो मेरे साथ दोनों गेस्ट्स बात कर रहे हैं कि बहुत डिवोशन चाहिए इस पर्टिकुलर प्रोफेशन के लिए। बिकॉज ऑल्दो जब मेरा वाला पार्ट, अब मैं बता देता हूँ, वो ड्रामा हाइसम हुसैन साहब ने डायरेक्ट किया था एंड ही इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट डायरेक्टर्स इन आवर कंट्री। ऐसा ही है। तो जो बिछड़ गए उसका नाम है एंड इट्स अ हिस्टोरिकल ड्रामा। बिल्कुल। तो A blockbuster as well. बिल्कुल। You're being too humble. फिर मैं उसको Absolutely, करूंगी। yes. उसमें नेहरू का आपने रोल किया था, उसका कोई डायलॉग सुनाया? अब ये देख ले भाई, अच्छा, dialogue। फैंस आपके आ रहे हैं, खुद ही फरमाएं। एंड बाय द वे वो डायलॉग्स भी बहुत चेंज हुए थे और उसमें मैंने अपना खुद का भी एक इनपुट डाला था कि यू नो इफ आई एम नेहरू, सो वो रोल था जवाहरलाल नेहरू का और 1947 के अंदर हम लोग बैठे हुए हैं एंड नेहरू इज हैविंग अ टॉक विद लॉर्ड माउंटबेटन। ओके। तो वो दोनों बड़ी वो उस तरह की बातें कर रहे हैं कि वी आर गोइंग टू कार्व आउट पीपल्स फ्यूचर्स, हम लोग नक्शे बना रहे हैं, नक्शे तोड़ रहे हैं, लोगों की जिंदगियों को बदल रहे हैं। तो उनमें एक वो घमंड भी है दोनों में। सो सीन में यू आर नॉट गोइंग टू सी नेहरूज फेस रियली, हिज बैक इज टर्न्ड, वो कैमरे के ऊपर है, उनकी कमर आपको दिख रही है, मैं उनसे बात कर रहा हूँ कि पीठ कैमरे के टूवर्ड्स है। सो वो कह रहे हैं कि अच्छा अब बंगाल का हमने क्या करना है पार्टीशन के दौरान। तो नेहरू कैजुअली बैठा हुआ है, शायद अंदर से घबराया हुआ है, लेकिन ऊपर से ही आई एम कंप्लीटली इन कमांड, और डायलॉग सारे अंग्रेजी में थे। ठीक है। आई थिंक दैट इज द रीजन व्हाई आई वाज कास्ट। ओके। क्योंकि मैं रियल लाइफ में बहुत ज्यादा हिस्टोरिकल इंटरेस्ट मतलब मेरे हैं। I can see that, I can observe. हिस्ट्री बफ। तो वो होता है ना व्हेन लाइफ कम्स फुल सर्कल एंड लाइफ इमिटेट्स आर्ट। तो मेरी एक्चुअली लॉर्ड माउंटबेटन की जो बेटी भी हैं उनसे भी मुलाकात हुई है रिसेंटली। ओके। तो मैंने यही सोचा वाह रे वाह जिंदगी किधर ले आई कि एक तो मैं स्क्रीन पे इसके अब्बा से बात कर रहा हूँ, फिर ऑफ स्क्रीन में आज जिनके साथ बैठा हूँ वो 96 साल की अब खातून है, उनकी बेटी, और उन्होंने तो अपनी आंखों के सामने मतलब वो जिन्ना साहब से ही मिली थी और नेहरू को भी मिली थी। तो जो सीन के अंदर में एक डायलॉग था ना वो कुछ इस तरह से वो कैमरे की तरफ, सॉरी मैं बात काटते हुए अच्छा। ताकि ऑडियंस की तरफ भी करते हैं। हाँ, उधर भी देखिए और उधर भी हम डायरेक्टर देख रहे हैं साहब आपको, उधर भी आप देख डायरेक्टर रहे साहब हैं। की दफा की तरफ से जो इंस्ट्रक्शन हाँ, थी ना ये- वो इतनी मेरे माइंड में, तब उन्होंने कहा था कैमरे की तरफ बिल्कुल नहीं अच्छा देखना। बट लेकिन अभी तो हम लाइव शो में कर रहे हैं ना, इस वजह से। उस वक्त ये था कि he says नेहरू माउंटबेटन को कहता है कि you know just there should be two countries, India and Pakistan, and as far as Bengal goes, you know give it to Pakistan. You know, with the 2,000 kilometers of boundaries between the two countries, they will never be able to govern it. So Very right, very he right. laughs. You know, there's an even laughter as well. Laughter. जिसमें वो Sarcastic. कहते हैं कि oh, we're going to deal with it. We're going to come up with a solution. But right now, this division should only be the way that I say. तो एक वो वॉइस Excellent, मॉड्यूलेशन, excellent. एक उस पीरियड का
जो एक नॉस्टैल्जिया है ना, मैं वो इवोक करना चाहता हूँ. ऑफ कोर्स अगर नेहरू माउंट बैटन के साथ उठ बैठ रहा है, वो उसको इम्प्रेस करने के लिए ना एक इंग्लिश एक्सेंट बनाएगा अपनी तरफ से. सो ये मैं बड़ा माइंडफुल था. And the I'm laughter going is to be amazing. talking like a fine British gentleman. So that was my brief that I had in mind. Excellent, excellent. I loved the laughter, Basit sir. Exactly. है ना, बहुत राहत और मजे मैं का. तो वो देख देख के बहुत खुश हो रही हूँ. मुनीब ने नहीं देखा कि वहाँ आ रहा है. मुझे स्क्रीन पे Really nice, मुझे हाँ. पैनल पे कहा गया कि हम दिखा देते हैं, फिर मैंने Wonderful. क्यों दिया कि अभी हम नहीं दिखाते, पहले ये ये लाइव एक परफॉर्म live कर ले तो perform. ज्यादा बेहतर होगा. वो हम आगे के लिए. That's Excellent. amazing. हाँ बहुत खूबसूरत Very माशाल्लाह. कैसा लगा मैडम आपको? मैं तो बहुत ज़बरदस्त. इनका फैन हूँ बाकायदा, क्योंकि जब इन्होंने परफॉर्म किया देखिए, इतने बड़े एक्टिंग लेजेंड जब कह रहे हैं कि मैं आपका फैन हूँ, so that is such a validation. बहुत अच्छा. ऐसा ही है. और हम सब आप सबके फैन हैं और आपका you. शुक्रिया भी साथ साथ बहुत अदा शुक्रिया. करते रहेंगे. ख़वातीन, तो शुक्रिया अदा करने का कतन मकसद नहीं है कि शो कि खत्म प्रोग्राम, हो गया. हाँ. इसका मेरा मतलब गाना भी रहता है. अभी ये तो. बात खुद और ही खाना भी रहता है. खाना भी रहता है, गाना भी रहता है. तो देखो. पहले हम गाना कर लेते हैं, बाद में बाद खाना में करेंगे. खाना बहुत सारी करेंगे. क्लैप में राहत मुल्तानी कर. इधर जी ख़वातीन नौज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग. अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं. हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं. वी आर वेरी ऑनर्ड एक्सक्लूसिवली पीटीवी के लिए, वीकेंड एट होम के लिए मिस्टर एंड मिसेस बासित खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं. ज़रा मैडम से वो वाले सवालात भी हमने करने ना, और ब्रेक पर जाने से पहले राहत की अमेजिंग परफॉर्मेंस से क्लैप हो जाए. और थैंक यू सो मच. मुनीब कादिर को आप सबको सलाम पेश करें. लेकिन आपका जो एक वो परफॉर्मेंस का पीस था, उसकी बहुत पजीराई मिल रही है, तो आप कुछ फैंस को कहना चाहेंगे? देखें, आई थिंक हम हमेशा ही लाइफ में जो भी कर रहे होते हैं, एक्टिंग ही कर रहे होते हैं एक तरह से. एंड दैट्स नॉट अ बैड थिंग, बिकॉज इट्स अबाउट हाउ वी कैरी आवरसेल्व्स. True. तो वो आप भी कर रहे हो, वो यहाँ मैं भी कर रहा हूँ. तो बहुत अगर आप मुझे उस चीज़ के ऊपर सराह रहे हैं जो कि हम सभी कर रहे होते हैं, तो चलें, फिर भी बहुत आपका शुक्रिया. एंड इट्स वेरी काइंड एंड वेरी स्वीट ऑफ यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू. अच्छा जी मैडम, मुझे एक बात बताइएगा. आप जब इनके साथ सेट्स पे जाती होंगी, जब शादी हुई और शादी के बाद इन्होंने एक्टिंग में कदम रखा, तो कभी कोई, और ये बड़ा नेचुरल बात होती है एक औरत होने की हैसियत से, एक बीवी होने की हैसियत से, पॉजिटिवनेस होती है ना, कभी कोई इनसिक्योरिटी हुई? क्योंकि जिस दौर में इन्होंने काम का आगाज़ किया था, उस दौर में इन्होंने अनीता जी के साथ भी काम किया, बेशुमार फीमेल एक्ट्रेसेस के साथ किया, और अनीता जी का तो एक अपना ऑरा था. और उस दौर में शी वाज वेरी मॉडर्न एंड हेड टू टो उनकी ड्रेसिंग बड़ी मशहूर थी. And perhaps she was the only model girl at that time. एट दैट टाइम द ग्लैमर गर्ल, अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा. जी नहीं, कुछ ऐसा ज़ाहिर अच्छा तो नहीं लगता अपने, क्योंकि मुझे इतना ख़ास शौक़ नहीं है कि मेरा हस्बैंड जो है वो ख़वातीन के इर्द गिर्द घूमे या ख़वातीन इसके इर्द गिर्द घूमे. नहीं, जब मैं किसी को बेगम कहता था, कहती मेरे अलावा किसी को बेगम क्यों कहा तुमने? ये अक्सर औकात मुझसे गिला करती थी. मेरा ज़रा थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन ये कि नेचुरली अब जब आप इस फील्ड में आ गए हो तो ये सब कुछ तो होगा ना. हाँ. इसीलिए तो हमने मुकम्मल कोशिश करके इनको बड़ी मुश्किल से छुड़वाया है. ये बात, ये आई ना बात. अच्छा, वैसे उस वक्त तो मोबाइल फोन्स नहीं थे, लैंडलाइन का दौर था, तो ना मैं आपसे जुर्रत कर सकती हूँ पूछने की कि मोबाइल फोन का पासवर्ड क्या था क्या नहीं. तो फिर किस तरीके से ट्रैक कैसे रखती थी इन पे? ट्रैक जो है वो रखना मेरे पिन ख्याल लोकेशन भी नहीं में भेज सकते थे उस दौर. नहीं, वो कुछ इतना, जो बंदा घर से चला गया उसके पीछे कितना बंदा भाग लेगा. मैं उस पर बिलीव नहीं करती. जो चीज़ मेरे तक पहुंच जाती है, या मुझे पता चल जाती है, अब वो इनकी खूबी होगी कि इन्होंने मेरे तक पहुंचने ना दी हो. लेकिन ये कि जिसका मुझे पता नहीं चला, मैं उसके लिए परेशान नहीं होती. ये क्या हो इसका मतलब ये हमारी, जिसे कहते हैं ना, अच्छी अदाकारी भी थी और हमने बड़े अच्छे तरीके से. नहीं, एक्चुअली बात ये है कि शी इज़ वेरी काइंड ऑलवेज. मैं आपको ये गुजारिश कर रहा हूँ कि ये जो घर होता है ना हमारा, घर हमारी मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूंसीज, हम दफ्तर में जाते हैं, दोस्तों से मिलते हैं, तो घर में रहते हैं. तो घर में जो एक माहौल है ना ज़िंदगी का, वो एक बहुत अच्छा होना चाहिए. आई नेवर ब्लेम हर फॉर दैट कि इसने मुझे कहा कि मना किया या ना करो काम. लेकिन फैक्चुअल बात ये है कि घर में इंसान एक औरत को देखता है, उसकी बीवी है, आपके बच्चे हैं, एक इज्जत वकार का माहौल होता है. आप अपनी बीवी को अच्छा रखते हैं, बच्चे देखते हैं, बच्चों की परवरिश होती है, बच्चों की तरबियत होती है. एंड दिस इज़ नॉट, मैं मानता हूँ कुछ लोग होते हैं ऐसे जो बड़े माशाल्लाह काम करते हैं, शादी के बाद भी काम कर रहे होते हैं, लेकिन बिकॉज माई जॉब वाज एज एन ब्यूरोक्रेट में काम कर रहा था, तो मैंने कहा शी हैज़ अ पॉइंट, बिकॉज शी इज़ नॉट वर्किंग. शी इज़, अगर मैं वर्किंग खातून होती है तो शायद मैं इतना माइंड ना करती. तो दैट्स वाई मैंने इसको. बिल्कुल सही. तो क्या यही वजह है कि फिर फिल्म्स की तरफ भी आप नहीं गए? फिर वो तो और ज्यादा लार्जर देन लाइफ है भाई, डांस होता है उसमें, तो दरख्त के नीचे बैठ के रोमांटिक वाकया हुआ था. फिल्म मुझे ऑफर हुई थी, इन्होंने बस
twist ये कर दिया। करने नहीं दी हमने, आपने नहीं करने दी? मैंने नहीं करने दी। हीरोइन कौन थी ये बताइए? नहीं, हीरोइन का ऐसा हीरोइन तक बात ही नहीं पहुंची। वहाँ तक बात ही नहीं पहुंची। और लेकिन वो आप देखिए, वो देखेंगे उनकी वो भी ऐसी तो- नहीं थी ऑफर, कोई जाने पहचाने थे हमारे जानने वाले। परवेज मलिक साहब अरे! जो अरमान बनाई थी, हाँ। उनके जो फादर इन लॉ थे वो हमारे फैमिली फ्रेंड थे बहुत। वो अपने दोनों बेटों के रिलेटिव्स साथ हैं हमारे वो, तो वो आए थे खास तौर पे। बेटा लेकिन ये कि मैं उसके हक में नहीं थी, तो क्योंकि आपने इनके पास वो लेके गए अर्जी के भाई वो ये घर पे हमारे आए हाँ। और घर पे आके ऑफर की और मैंने कहा जी, इन्होंने भी साहब हाँ हाँ ठीक है कर लेंगे कर लेंगे। जो ही वो बाहर निकले ने खबरदार जो सोचा। तो लेकिन मैंने आप कहा ये जी, देखिए कि बासित भाई की भी अंकल कि के इन्होंने सामने अपनी तो कुछ बेगम नहीं की कह मानी। सकते। हाँ, ये हाँ। कितनी अच्छी बात कितनी है अच्छी। कि इन्होंने अपनी बेगम हाँ, की इनके मानी। तारुफ में अगली दफा मैं कहूंगी बहुत अच्छे शरीफ शौहर भी शौहर, हैं। हाँ। ये तारुफ में अगली दफा होगा। तो सर आपको पता चला हीरोइन कौन थी वैसे उस फिल्म की? हीरोइन कहने में मुझे विलन का रोल था। विलन का रोल आपको पता है बड़ा अच्छा होता है। ज़्यादा रोल जो अच्छा होता है। नदीम साहब थे उसके अंदर उनके विलन का था, तो बड़ा उन्होंने मुझे कहा कि फिक्र ना करें, मैं इसका ख्याल रखूंगा, ये करूंगा, ऐसी कोई बात नहीं होगी। बट डिस्पाइट ऑल दोज रिपीटेड एश्योरेंस शी रिफ्यूज्ड टू। ये तो फिर बेगम इज द फाइनल अथॉरिटी। ये तो लेकिन राहत आपकी भी मैं देखती हूँ केस में, और हम आपको जब देखते हैं एंड व्हेन यू एंटर्ड सिंगिंग और प्रोफेशनली, और आप अब भी हम देखते हैं जो ग्रेस है, डेकोरम है, ये बासित साहब भी, मैडम भी, मुनीब भी एग्री करेंगे, ऐसा मुमकिन नहीं है कि आपको एक्टिंग की ऑफर ना आई नहीं, हो। मुझे तो ड्रामा में तो इधर खींचा ना सराइकी के लिए कि आप कोई बोलने वाला नहीं। उर्दू में भी फिर मैंने यहाँ प्लेस किए, फिल्मों में भी मुझे इंडिया से भी आई बहुत वही ज्यादा। ना, हाँ जी, वहाँ से भी मुझे बहुत आई कि आप एज एन एक्टर नहीं। मैंने कहा मुझे शुरू से सिंगिंग का है, तो ड्रामा इज नॉट माई फील्ड, और मुझे एक्टिंग बिल्कुल आती ही नहीं, क्योंकि मुझसे इतना अपने आप की वो एक्सप्रेशंस ही मैं छुपा सकती, क्योंकि इसमें भी आपको बहुत प्रिटेंड करना होता है, तो मैं नॉर्मल रूटीन में भी प्रिटेंड नहीं कर सकती। बिल्कुल, यानी तो आपके ड्रामा में मैं समझती हूँ कि मुझे कोई इतनी अच्छी एक्टिंग बिल्कुल ही नहीं आती। कंपेयरिंग गाना ये मुझे बेहतर लगता है। अच्छा, मुझे ऐसा लगा कि शायद सुरैया जी ने कहा हो कि नहीं, सिर्फ नहीं, सिंगिंग पे फोकस करो। नहीं, अम्मी को भी अपने ज़माने में फिल्मों की ऑफर आई थी, लेकिन उन्होंने नहीं किया था। और मुझे भी पाकिस्तान से कभी नहीं आई, बट उधर से आई, वहाँ से भी आई, और ड्रामास की बहुत आई है हर जगह से, लेकिन वो मैंने कभी नहीं किया। अगर कोई सिंगिंग का रोल था तो वो मैंने किया उसमें एक किया। आधा प्राइवेट लेकिन उस तरह ड्रामा में। मेन स्ट्रीम आपने एक्टिंग नहीं ना की, और एक्टिंग मुझे आती भी नहीं, और मुझे मैं जितना शायद कोई स्कूल में एडमिशन लेती एक्टिंग पे शायद कर सकती, कि मुझे प्रिटेंड नहीं होता। ये आपकी यू आर बीइंग टू ये हम्बल। थोड़ा- लेकिन अगर मैं गलत नहीं हूँ, सुरैया जी ने तो फिल्म्स के लिए प्लेबैक सिंगिंग भी जी, की अम्मी ना? का बड़े बेमुरत। तो सबसे पहले गुल बकावली क्लासिकल आइटम उनका आया फिल्म से, फिर एक रानी जी पे पिक्चराइज था भूले से भी कोई यहाँ कह दो ना, वो 20 दिन फिल्म, 3 फिल्मों में अम्मी ने किया, बिकॉज शी वाज लिविंग इन मुल्तान। फिर यहाँ रहने के लिए वो एग्री नहीं थी लाहौर में शिफ्टिंग की, तो इसलिए फिर ज़्यादा फिल्में कंटिन्यू नहीं कर सकी, बट उनका बाकी करियर तो वो तो सामने बिल्कुल ऐसा है, एंड शी इज अ लेजेंड एंड एन इंस्टीट्यूट अनडाउटेडली। मुनीब, आपकी फैमिली में भी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, यू आर द फर्स्ट एक्टिंग की फील्ड में जिन्होंने कदम रखा है। खैर मैंने तो रखा एज मोस्टली स्पेशल पेरेंट्स, बिकॉज मैं ज़्यादातर मेरा वक्त गुजरता ही मेरे या तो लॉ रिलेटेड चीज़ों के ऊपर है, या जो सियासी गुफ्तगू होती है, तो मैं वो पॉलिटिकल कमेंट्री भी करता हूँ। Yes. अभी मैंने 2 किताबें भी रिसेंटली लिखी हैं, लेकिन हाँ, एक्टिंग का जो बग है आई थिंक कि उसको मैं सीरियसली परस्यू करूँ, अगर कुछ वर्थवाइल मेरे रास्ते आता है, हाँ, वो मेरे अंदर ही है। वो वाला बग मेरे अंदर ही है। एक्चुअली इधर एक बात हो रही थी ना कि बहुत डिवोशन चाहिए होती है एक्टिंग प्रोफेशन के लिए। मुझे जो याद पड़ता है कि अगर एक सीन ही हम लोग कर रहे हैं, जिसका मैंने कुछ देर पहले हवाला दिया, उसको फिल्म करने में इतने घंटे लगे, टाइम बहुत चाहिए। आई जस्ट रिमेंबर कि वो एक सीन अगर फिल्म करना है तो एक यहाँ इस एंगल से किया जाएगा, फिर उस एंगल से किया जाएगा, फिर पीछे से किया जाएगा, और बीच में ही डायरेक्टर साहब कहें ये देखो ये इसकी टोपी के ऊपर मेकअप लगा हुआ है, हटाओ ये, और वो जो वो ड्रिंक है वो ऐसी लगनी चाहिए, वो ऐसी नहीं लगनी चाहिए, वो इधर पड़ी, इतनी प्रिसिशन के साथ ऑडियंस तो देख रही है, तो इट्स जस्ट ब्रिंक एंड you'll miss। Yes। लेकिन वो जो छोटी छोटी अटेंशन टू डिटेल होती है, उस पे इतनी देर लग जाती है कि फ्रॉम द डायरेक्टर टू द पीपल हु वर्किंग एंड टू द एक्टर देमसेल्व्स, कि वो पेशेंटली बार बार ही टेक दे रहे हैं। यू हैव टू बी अटरली डिवोटेड, बट बिकॉज मैंने अभी बात की है कि मेरा लॉ के साथ भी और मीडिया के साथ भी एक रह चुका है ब्रश एंड एजुकेशनिस्ट। तो अब आप जब टीच कर रहे होते हो क्लासरूम में, वो क्या है, ऐसा ही है, आपके सामने 30 या 40 लोग बैठे हैं और आप अकेले खड़े होकर बोल रहे हो, इट्स लाइक अ मोनोलॉग। ट्रू, आई एग्री। You have to be in complete command of yourself Agreed. and your audience, क्योंकि उनकी attention waver कर सकती है। So how good of a speaker you are, how good of an attention holder you are, कितना Yes. अच्छा लोगों की performer you are, आप लोगों की attention कितनी अच्छी hold कर सकते हो 1.5-2 घंटे के लिए। तो वो चीजें इतनी कॉमन है इन whether you're a lawyer, whether you're a teacher, or whether you You're a are performer. a performer on theater or on screen।
تو یہ ساری چیزیں آپس میں اتنی کنیکٹڈ ہیں کہ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی بتاتا ہوں کہ اٹس یور وائس یو ہیو ٹو ورک آن. آئی اگری, ٹوٹلی اگری, بالکل, بیکاز اٹس یور وائس وچ از گوئنگ ٹو کمانڈ پیپلز اٹینشن. سو جب بولو تو دل سے بولو اور ادھر سے بولو. ایسا ہی ہے بالکل. اور یہ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے, راحت نبی کا پریزنٹر ہیں آپ نے آڈینس کی اٹینشن کو گیج کرنا ہے. آج کل اتنے آپشنز ہیں ہر کسی کے پاس, موبائل فون ہے, وہ سب, وہ یہاں نہ دیکھیں وہاں نہ دیکھیں, وہ آپ کو دیکھیں. تو آپ میں ایسی کیا خوبی ہے, ایسا ہی ہے, آپ کو دیکھیں اور آپ کو سنیں. آپ میں بہت ساری خوبیاں ہیں, وہ خوبیاں ذرا آڈینس کو بھی اور دکھائیں. آئیے جی دیکھتے ہیں, جی دکھائیے. کمال. خواتین و حضرات, آپ نے اس سے زیادہ ویٹ لوز کیا تھا, مجھے تھوڑے سے زیادہ. اس وقت میں بہت کمزور تھا. میری آبزرویشن ٹھیک ہے؟ بالکل صحیح کلیپ ہو جائے میرے لیے بھائی, میری آبزرویشن کے لیے. اب بالکل ہی ڈفرنٹ ہو چکا ہوں, اور تب بالکل ڈفرنٹ لگ رہا تھا. مجھے یاد ہے بہت ٹھنڈ تھی اس وقت, اور وہ جو کپڑے تھے وہ ایک بس شلوار قمیص تھی, تو میں وہ کانپ رہا تھا جب وہ چل رہی تھی فلمنگ. بٹ دین وہی والی بات, یو ہیو ٹو بی ڈیووٹڈ ٹو واٹ ایور یو پٹ یور مائنڈ ٹو. ایسا ہی بالکل ایسا ہی ہے. راحت آپ بھی تو ٹیچ کرتی ہیں آپ اوبویسلی, اور ینگسٹرز کے ساتھ ایک آپ کا ایک انٹریکشن, وہی جو بات منیب سے بھی کرے تھے, میں اسے کنٹینیو کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ ٹیچر بھی پرفارمر ہی ہیں. اچھا, جب مجھے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ ٹیچنگ میں تو آپ گانا نہ گائیں یا ٹی وی پہ نہ آئیں, تو وہ یہ ہوتا ہے کہ پوئٹری ہم پڑھا سکتے ہیں تو گا کیوں نہیں سکتے. تو وہ کلاس میں بھی تو ہم پرفارمنس ہی دے رہے ہیں بچوں کے لیے, اسٹوڈنٹس کے سامنے. تو یہ ساری لٹریچر بھی انٹر ریلیٹڈ ہے. ڈرامہ بھی آپ کر سکتے ہیں. دیکھیں جب تک آپ کو خود نہیں پتا ہوگا ڈرامہ کیا ہے, تو آپ شیکسپیئر کیسے پڑھائیں گے انہیں. تو یہ ساری ایکٹنگ وغیرہ, یہ ہم فائن آرٹس, یہ کنیکٹڈ ہے ٹیچنگ کے ساتھ. یہ سارا کچھ انٹر ریلیٹڈ ہے, اور اگر ہم کر رہے ہیں اس پہ لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے. میں آرٹسٹ کے ساتھ فوٹو بھی بنوانا چاہتے ہیں, لیکن اس کو کوئی بگ مات ٹائم نہیں دیتی, یا میاں الاؤ نہیں کرتا, یا سنگنگ کے لیے نہیں کرتا. فار انسٹنس ان کی فیملی ان کو سپورٹ نہ کرے, میری فیملی میں, تو یہاں نا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ایسا بالکل. تو آرٹ کو کسی نے تو زندہ رکھنا ہی ہے نا, پھر یہ ہم سب کو ریبیلیس ہونا پڑتا. بالکل ہے. ابھی تو شکر ہے الحمدللہ کہ یہ معاشرے میں اویئرنیس آئی ہے, شعور بیدار ہوا. ہمارے بچپن میں تو اتنی اویئرنیس سوسائٹی میں تھی ہی نہیں. اچھا, میں ضرور بات کرتے ہوئے, میڈم یہ رومانٹک ہیں کہ نہیں, محبت کا اظہار کرتے ہیں کہ نہیں؟ یہ ہے مطلب یہ گانے شانے کافی ہم نے ریکارڈ کرائے ہوئے ہیں. نہیں, ریکارڈ کس کے لیے انہوں نے گائے ہیں؟ اپنے لیے, ایک دوسرے کے لیے. ایک آپ کے لیے نا. میں تھوڑی پریشان ہوں. ریکارڈ پرفارم کیا ہے انہوں نے میرے ساتھ. میں نے کوئی تقریباً 15-20 سال ہم نے پہاڑوں پہ جاتے تھے, وہاں گانوں پر ہم نے ایکٹنگ کی ہے. آج وہ گانے دیکھتے ہیں تو میں یاد آتا ہے وقت. وہ نہیں, ایک سیکنڈ میں دوبارہ سے میں ریوائنڈ میں بادام کھا لوں 2-3. ایک سیکنڈ, کہ اب کون ریکارڈ کون کرتا ہے وہ گانے؟ ریکارڈ ہمارے کوئی بھتیجا کر لیتا تھا, بچہ کر لیتا تھا. اس زمانے میں پتہ کیا کرتے تھے, وہ گانا اس پہ ٹیپ ریکارڈر پہ چلاتے تھے, ٹھیک ہے, اور کیمرہ ہوتا تھا, بڑا سارا کیمرہ, بڑا. ہاں, وہ تو کیبل کے بغیر تو وہ سوئچ کہاں ملتا تھا. ہاں, اور پھر ہم وہاں سیل ہوتے تھے نا, سیل ہوتے. اور وہ گانے آج 30 سال بعد دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں کمال ہے یار, خوبصورت ہے. کوئی لوٹا دے مجھے میرے بیتے ہوئے. کوئی واقعہ بتائے نا, پہلا گانا کون سا ریکارڈ کرایا اور کدھر کرایا؟ مری میں, نتھیا گلی میں؟ ہم لوگوں نے ناران کا غان گئے ہوئے تھے, وہاں پہ وہ جگہ ہی اتنی خوبصورت ہے. ٹھیک, اس کو تو آپ دیکھتے ہو تو ویسے ہی مزہ آتا ہے. وہاں پہ ریکارڈنگ کی. اچھا, کیا کون سا گانا تھا یہ بتائیے, اور کپڑے پہ خاص پہنے, موڈ بنایا؟ کپڑے شپڑے وہی جو گھر کے جو ہمارے ہوتے ہیں, وہ شوق ان کا تھا نا بیسیکلی ایکٹنگ کا. گانا سنا ہی نہیں ہوتا تھا, بس لگا دیا اور شروع ہو گئے. ان کا شوق پورا کروانے کے لیے کہ یہ ایکٹنگ ہو رہی ہے گانے پر بھی, بالکل تاکہ یہ انہیں سیٹسفیکشن رہے. اچھا, آپ کو یہ لگتا تھا یہ آپ ہی کے لیے پرفارم کریں یا کسی اور کے لیے, یہ بھی بتا دیں پلیز. نہیں, سارے جس سے سامنے میں ہوں تو میرے لیے کریں گے. خواتین باسل صاحب اب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر, اب آپ سے یہ فرمائش کرنی ہے کہ بیگم کے لیے کچھ گنگنا ضرور دیں, کوئی ایسا پاکستانی گیت, کوئی پاکستانی ایسا کوئی گیت, کوئی ایسی غزل ہو جائے. وہ تو گانا مجھے یاد ہے, وعدہ کرو, وہ مطلب نہیں, وعدہ کرو ملو گے, وہ تھا. لیکن میں آپ کو دوسرا ایک تھوڑا بول سنا دیتا ہوں. کوئی پاکستانی گیت. ایسے بھی ہے مہرباں زندگی کی راہ میں, جب ملے تو یوں ملے جیسے جانتے نہیں, جیسے جانتے نہیں. بارہا یوں سوچ کر ہم کو یوں لگا ایسے. گانا کوئی نہیں پتا ہوتا, سارا مجھے ساتھ ساتھ بتانا پڑتا ہے. بھائی فلو میں گا تو لینے دیں ان کو. ہاں, وہ تو ردم ہی ٹوٹ گئی. گائیں. بارہا یوں سوچ کر ہم کو, اب مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں آ رہا بالکل پورا گانا, کیونکہ تھوڑا سا جسے کہتے ہیں نا, لیکن وہ گانا مجھے بڑا پسند ہے, ان کو ہی پسند ہے. ایک وہ تھا جیسے اپنا
جنت کی حوریں تجھ پہ فدا، جنت کی حوریں تجھ پہ فدا، رفتار جیسے رفتار جیسے موج صبا، رنگی ادا توبہ شکن، اے جانے من جانے بہار۔ بیوٹیفل بیوٹیفل امیزنگ. اور مجھے پینل سے آپ کی آواز ایکو ہوتی ہوئی سنائی دے رہی تھی. کمال. سر آپ کو تو پروفیشنلی بھی سنگنگ کو آپٹ کرنا چاہیے. ہماری ایک ٹیم تھی جو افسروں کی دوستوں کی تھی. ہم 7-8 لوگ فیملی میں کھانا کھاتے تھے، پھر سے ایک ایک کر کے گانا گاتے تھے. جو سنگر آتا تھا ہمارے سے، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، عنایت عابد تھے بیچارے، وہ ہمیں سکھاتے بھی تھے آ کے. تو وہ جب ایک گانا گاتے تھے اس کے بعد ان کو گانے کا موقع ہی نہیں ملتا، پھر دوسرا مائک، تیسرا مائک، سارے مل کے گاتے تھے آ کے. تو ایک اچھی ہماری ایک چلیے. تو اس سے تھوڑا سا پھر میں نے سنگر، یہ جو سنگنگ ہے نا، یہ بڑے بڑے سنگرز کو سنا ماشاءاللہ. گھر پہ ہمارے آتے تھے، منیر حسین صاحب تھے، مسعود رانا صاحب تھے، میرا ارشد تھی، بڑے اچھے لانگ ٹائم بیک. تو وہ گانا ایک مجھے یاد ہے، ایک گانا تھا محمد رفیع کا دنیا کے رکھوالے. بالکل. وہ کوئی گانا گا رہے تھے تو منیر حسین صاحب نے کہا یہ گانا تو میں آپ کو سناؤں گا آ کے. وہ باہر آئے تو انہوں نے گانا گایا. وہ ایک ایمیچور سنگر گا رہا تھا. یقین جانیے اتنا مشکل گانا ہے. منیر حسین صاحب کی رگیں پھول گئی گانا گاتے ہوئے آ کے. آج وہی گانا میں خالد بیگ سے سنتا ہوں جو ہمارے بڑے اچھے سنگر ہیں، میں ان کا بڑا فین ہوں. کیا کمفرٹیبلی گاتے ہو آ کے. تو مجھے شوق سننے کا بھی ہے اور سنانے کا بھی ہے. بالکل. یہ بڑا پلس پوائنٹ ہے کہ یہ کپل اسی لیے ماشاءاللہ اتنا اٹریکٹیو ہے، اتنا ہیپی ہے، بیکاز دے کیپ دیم سیلف ہیپی. گانے گائے، ڈنرز کیے. تو یہ انسان کو اپنی یہ خوش رہنے کے لیے سب کرنا چاہیے. ایسا ہی ہے. بہت اچھا لگا. ایک مشہور ہے بات کہ بیگم کی غصے کی گوری کافی ہوتی ہے. وہ اپلائی ہوتی ہے آپ پہ سر کہ نہیں؟ یا میڈم آپ بھی وہ گوری کراتی ہیں کہ نہیں؟ کبھی ضرورت پڑ ہی جاتی ہے. کبھی نہیں، بات اکثر ضرورت پڑتی رہتی ہے. لیکن اب تو ابھی میں نے صبح کہا نا، میں نے کہا جلدی کرو، ٹائم ہو رہا ہے، تیار ہو. کہتے ہیں میں جا رہی ہوں، بس چپ کر جاؤ آگے. میں پھر آپ نے کہا بس ٹھیک ہے. میں نے کہا میرا اٹھنا اس وقت اور تمہارے ساتھ جانا یہ کافی ہے، اب بولو مت. 12 بجے برنچ پہ نہیں جاتی کبھی، کہتی میں 1:30-2 بجے سے پہلے کہیں نہیں جانا. We are on it. آپ کا پیار ہے کہ آپ تھوڑا سا لیٹ سوتی ہیں ذرا، تو اس لحاظ سے میں پھر خیال کرتا ہوں ان کا. میں دفتر بھی جاتا ہوں تو یہ سوئی ہوتی ہے ماشاءاللہ. بالکل. لیکن شادی کے شروع میں تو وہ کرتی ہوں گی نا جو نہ کبھی نہیں. شروع میں تو یار کرتی تھی، اب ایسے تو نہ. بچوں کو ہاں اٹھانا، وہ جو بچوں کو پیار بچوں کے نہیں، ابھی آپ بچوں سے پہلے آپ کے لیے بھی کیا ہوگا. تو ماشاءاللہ گرینڈ سن ہے. تو میں اب سوچتا ہوں کہ کتنا مشکل کام یہ کرتی تھی آ کے. ہماری بہو جو ہوتی ہے بیچاری، وہ تیار کر رہی ہوتی ہے بچوں کو، اور بچوں کی جناب ہوتی ہے شکلیں بنی ہوتی ہے جاتے ہوئے. تو مجھے اپنے بچے یاد آ گئے. ایسا ہی بڑا خوبصورت ایک بس عورت کو اللہ تعالیٰ نے ملٹی ٹیلنٹڈ بہت ضرور ایڈمنسٹریٹر ہوتے جی گھر کی. وہ میں سمجھتا بہترین. اور عورت کی میں سمجھتا ہوں جتنی بھی عزت کرنی چاہیے. میری بیوی ہے ہر عورت کی. ہمارے ہاں وومن امپاورمنٹ کا دور ہے، باتیں کرتے ہیں بہت، لیکن بڑے رولز قوانین بنے ہیں. میں سمجھتا ہوں خواتین کی بہر صورت عزت کرنی چاہیے، خواتین کا احترام کرنا چاہیے. وہ لائق احترام ہے، کیونکہ ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی دیکھیں نا، خدیجہ کی آپ بات کر رہے ہیں، فاطمہ کی بات کر رہے ہیں، ان کے لیے اٹھ جاتے تھے. ایسا ہی ہے. تو یہ ہمارا اسلام کہتا ہے. تو ہمیں میں سمجھتا ہوں کہ اس کو فالو کرنا چاہیے. میڈم ماشاءاللہ سے شادی کو ناؤ مور دین 40 ایئرز ہو گئے ہیں. ایک کامیاب شادی شدہ زندگی میں ایک عورت جب شادی کر کے شوہر کے گھر میں آتی ہے تو کمپرومائز لفظ بڑا نیگیٹو سمجھا جاتا ہے. لیکن اگر میں اس کو کہوں کہ اپنے آپ کو ڈھال لینا اس ماحول کے حساب سے، کتنا آسان ہوتا ہے، کتنا مشکل ہوتا ہے؟ ظاہر ہے کمپرومائز کا لفظ آپ کہہ رہے ہو کہ اچھا نہیں ہے، لیکن سٹل ہر عورت کو کرنا پڑتا ہے. آپ کی گھر، آپ کی فیملی کچھ اور آپ کا ظاہر ہے روٹین ہوتا ہے. آپ دوسرے گھر میں جاتے ہو، وہاں کچھ اور آپ کا روٹین ہے. پھر وہ ظاہر ہے زندگی چینج تو ہوتی ہے نا کچھ نہ. اور میرے خیال میں کرنا پڑتا ہے، ہر خاتون کو کرنا پڑتا ہے، ہر لڑکی کو کرنا پڑتا ہے. اور اگر اس کا افیکٹ آگے سے اچھا آ جائے، رسپانس آگے سے آپ کو اچھی مل رہی ہو، پھر آپ کو خوشی بھی ہوتی ہے. جی یہ بتائیں کہ میں نے شادی کے بعد دنیا میں جتنا سفر کیا نا، الحمدللہ بڑے موقع ملے دنیا میں سفر کرنے کے. سر نوکری میں ملے آ کے. She was always with me. That is good. کبھی میں نے ایسا نہیں، لوگ میرا مذاق اڑاتے تھے، بیگم صاحب لے کے جا رہے ہیں. میں نے کہا یار تو اور کیا. آج یہ خوش ہوتی ہے. وہ ہم رشیا گئے تھے، برازیل گئے تھے، کتنا اچھا تھا. تو میرا ریکارڈ چلتا ہے، میں خوش ہوتا ہوں. ہاں یہ تو پھر اچھی بات. ایک کلیپنگ ہو جائے بس. صاحب اچھے شوہر ہے. میں اگلی دفعہ تاروں میں یہ بولوں گی. اسکرین پہ آج یہ بات ہو رہی ہے کمپرومائز کی، تو یہ صرف عورت نہیں کرتی، مرد بھی کرتا ہے. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں ایک لڑکا جو ہے وہ کرکٹ کھیلتے کھیلتے ایک بیگم اس کو مل جاتی ہے، اس کو بلز پہ
मतलब बिल्स के बाद वो पैनाडॉल और बिल्स पे आ जाता है, फिर वो बच्चे, तो मर्द भी औरत का कॉम्प्रोमाइज इसलिए कि हमारा कंबाइंड फैमिली सिस्टम है, तो उससे सास को सबको देखना होता है, अदरवाइज ये दोनों करते हैं। मैंने बहुत जगह देखा है कि कहीं बीवियां अच्छी नहीं होती तो मर्द वहाँ मैं देखती हूँ बहुत अच्छे उनके साथ सलूक कर रहे हैं। मतलब मैं आई एम सिंगल, बट मैं जब अपने कपल्स देखती हूँ मेरी ऑब्जर्वेशन बहुत होती है, मैं वहाँ देखती हूँ कि बड़ी वाइफ्स ऐसी हैं जो बिल्कुल किसी सूरत एक्सेप्टेबल नहीं होती, लेकिन मर्द उनके साथ बहुत अच्छा गुजारा करे। इसी तरह दोनों तरफ से कॉम्प्रोमाइज, ऐसा ही नहीं ये तो, और ये तो बड़ी प्यारी उन्होंने बात की कि औरत की इज्जत करें, सबसे पहले घर की औरत, घर की औरत, बाहर की प्रिटेंड ना करें, दूसरों के लिए तो ये खड़े हो रहे हैं, लेकिन उन्होंने इतनी अच्छी बात की कि अपनी बेगम की इतनी मोहब्बत और इज्जत करें। बिल्कुल, आप जब इज्जत फ्रॉम होम, और किसी कोई भी जो रिश्ता होता है उसका आगाज ही इज्जत से होता है। आप जब इज्जत करेंगे उसमें मोहब्बत भी होगी, अपनायत भी होगी, रिस्पेक्ट भी। इज्जत की शर्त नहीं होती ना शरायत होती है। तो एक ना हमारे माशरे में वी नीड टू, जिस किस्म की हम लोग बातचीत करते हैं, जो गुफ्तगू करते हैं, वी नीड टू बी वेरी केयरफुल कि मैं बड़े मर्द हज़रात को देख रहा होता हूँ टीवी पे बैठते हैं, कहते हैं मैं अच्छी औरत की इज्जत करता हूँ लेकिन बुरी औरत की नहीं। ये जो तकसीम कर रखी है ये आर्टिफिशियल है। और मेरी 15 साल की भांजी है, मैंने उसको सबसे पहली बात ये कही हुई है कि यू हैव टू बी समथिंग इन योर ओन राइट। ट्रू। तो मुझे ये पता चलना चाहिए कि आफ्टर यू नो कपल ऑफ डेकेड्स फ्रॉम नाउ ऑन you should have made your mark कि लोग याद रखें कि ये आई and she made a difference. Agreed. So you are going to rescue yourself. आप किसी का वेट नहीं करोगे कि वो घोड़े पे बैठा हुआ सवार आएगा और वो आपको रेस्क्यू करेगा, आप अपनी रेस्क्यूअर खुद हो, खुद करें। एंड जब आपकी अगर शादी आपने ज़रूर करनी है ज़रूर कीजिए, लेकिन फिर वो इक्वल टर्म्स के ऊपर होनी चाहिए, जिधर हाँ आप भी अगले की कदर कर रही हैं लेकिन अगला भी आपकी कदर कर रहा है। I totally agree. I think ये इतना essential and we need to be telling our daughters, क्योंकि हम अपने हमारे से बेटों को ये सिखाते हैं। एग्जैक्टली ये पूछा जाता है कि खाना पकाना आता है, पहले रिश्तों में ये होता है म्यूजिक छोड़ दें, टीवी पे तो नहीं जाएंगी, पढ़ाएंगी नहीं, तो फिर उस बंदे को चाहिए कि उस खातून से शादी करे जो घरेलू हो, जो एक करियर को परस्यू कर रही है या कर रही है, उसको भी एक स्पेस दे। अगर आप नहीं भी बाहर टीवी पे आ रही है कि आपको अच्छे कपड़े पहनने का शौक है, आप कोई और काम करना चाहती हैं, तो मियाँ को उसको सपोर्ट करना बिल्कुल ऐसा। हर इंसान की अपनी, और मैं यहाँ पे जरूर फिर अब आपकी परफॉर्मेंस की तरफ भी बढ़ना है। अब खवातीन मर्द और औरत की बात ही नहीं, वही बात आ जाती है कि इज्जत और रिस्पेक्ट जो है, एहतराम जो है, चाहे वो मर्द की रिस्पेक्ट की बात करें, औरत की रिस्पेक्ट की बात करें, तभी जिंदगी की गाड़ी बड़ी स्मूथली चलती है। ये बड़ा खूबसूरत शादी का रिश्ता है, इसको निभाने के लिए सब्र, तहम्मुल और इज्जत और रिस्पेक्ट और मान और अपनायत के साथ इसको गुजारेंगे तो आसान तरीके से जिंदगी गुजर जाएगी। खवातीन आज़ाद बातचीत का सिलसिला जारी। हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद है। मैडम वो वाले भी सवाल अभी करने हैं। अच्छा, ब्रेक, हाँ वो वाले ब्रेक के बाद, लेकिन इस वक्त राहत की खूबसूरत सी परफॉर्मेंस आ जाएगा। बहुत सारी क्लास की गाना जी। ख़वातीन-ओ-ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं। हमारे मौजूद मेहमान सेट की उस साइड पे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, माशाल्लाह यू लुकिंग वेरी नाइस एंड सो इज आवर शेफ एंड सो आर आवर गेस्ट। बिल्कुल, और शेफ माजिबीन प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा, मैं वर्डिक्ट ले लूँ कि माजिबीन ने जो सर्व किया, सर खाना कैसा लगा? बासित साहब जबरदस्त, मजा आ गया। नहीं, सही वाला बताएं। नहीं, फैक्चुअली बता रहा हूँ आपको। मैडम बहुत प्लीज अच्छा बताइएगा। बड़ा टेस्टी था। थैंक यू। मुनीब, मुझे तो ऑलरेडी पूरे रूम में इतनी अच्छी स्मेल आ रही है, तो दैट स्पीक्स वॉल्यूम्स अबाउट द क्वालिटी ऑफ फूड। अग्रीड, बिल्कुल सही कहा। एक्सीलेंट, जूस बहुत अच्छा था, कबाब भी बहुत अच्छे। एक्सीलेंट, बिल्कुल सही है। तो आपके हाथ में है ही माशाल्लाह से जायका बहुत। अच्छा जी, बताइएगा। सिंधी बिरयानी हमने ऐड की है, सिंधी बिरयानी और तय वाली बिरयानी में आलू डाला है इसमें? जी, आलू देखिए फ्राई करके पहले उनको हल्का सा येलो कलर ऐड करके फूड कलर डाल के बॉईल किया, उसके बाद उसको फ्राई करके वो हमने कोरमे में ऐड किया और फिर उसकी तह लगाई है और इसको 15 मिनट दम पे लगाया और अब हमने सर्व कर दिया। बिल्कुल, आलू के बगैर भाई ये बिरयानी मुकम्मल नहीं है, और मैं बड़ी जज्बाती हूँ इस मामले में। सर, ये आलू के बगैर वाले आप राइस खाते हैं कि आलू के साथ वाली बिरयानी पसंद करते हैं बासित साहब? मैं आलू के साथ। हाँ, और अगर ना आलू हो तो गुस्सा चढ़ता है ना? तो फिर आलू तो आलू ही होता है, आपको पता है। अच्छा, हम मुल्तान वाले आलू के बगैर खाते हैं। अच्छा, आप आलू के। मुनीब, आप बताइए बिरयानी कैसी? तो मैं वेजिटेरियन हूँ, तो वेज बिरयानी तो आलू तो होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर वो भी ना हो तो फिर क्या पीछे ये बात वेरी गुड, शाबाश। अच्छा जी जी जी, अब जबकि आलू से मोहब्बत का
ایک عظیم شاہکار بول اٹھا ہے. تو اس میں یہ بریانی جی جناب ہیلدی ہے کیونکہ ہم نے اس کو اولیو آئل میں پکانے کی. اینڈ دا بیسٹ پارٹ از دیٹ ماجبین ہیز یوزڈ جو مسالاز کچن میں سے اپنے ہی طور پہ انہوں نے کیا. عموماً ہم ڈبوں کا استعمال کرتے ہیں بٹ شی از میڈ ہر اون مسالہ. پلس ہم نے فریش گارڈن سیلڈ ساتھ میں ایڈ کیا ہے اور اس کے اندر آپ تھوڑا سا اگر ایپل سائڈر ونیگر ایڈ کر لیں ہلکا سا تو یہ آپ کو ہضم کرنے میں اور پلس ہیلدی بھی ہو جائے گا. اس کے ساتھ شامی کباب ہیں. ہماری یہ رائے ہے کہ آپ ایئر فرائر میں ان کو ہلکا سا برش کر کے تو اس کو آپ لیں تو دس کمز ایز اے ڈائٹ فوڈ ایکچولی. چکن کے شامی کباب ساتھ میں منٹ چٹنی ویری گڈ فار دا ہاضمہ. اور آج کل چونکہ ونٹرز آ رہی ہیں تو ایک دم سے لوگوں کا بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہو گیا کیونکہ ویزو کنسٹرکشن ہو جاتی ہے. تو اس سلسلے میں اگر آپ ہربز لیں جیسے تلسی جیسے یہ منٹ ہو گیا تو یہ ساری آپ کی بلڈ پریشر کو کم کرنے میں مدد دیتی ہیں. بٹ آف کورس نیم البدل نہیں دوائی کا. اور یہ ہے گرین ایپل جوس, ہاں لیمنیڈ. اور یہ آپ کو ترکیب بتائیں گی بٹ دس از اگین ویری ویری ہیلدی. جتنا فلو وغیرہ پھیلا ہوا ہے اس کے اندر وٹامن سی ہے. اور میں یہ نہیں کہوں گی کہ ڈاکٹر پیچھے رہتا ہے. این ایپل اے ڈے کیپس دا ڈاکٹر اوے, اٹ کیپس دا ڈیزیز اوے. تو آپ اس کو ضرور اپنی ڈرنکس جو ہے نا اس میں فزی ڈرنکس کی جگہ یہ فریش ایپل چیزیں اور یہ چیزیں یوز کی. بالکل سے کوئکلی ڈرنک کی ریسیپی بتا دیں. سمپل آپ نے بلینڈر میں جو ہے وہ فریش ایپلز کٹ کر کے ایڈ کیے, اس کے بعد لیمن جوس ایڈ کیا, اس میں پانی ایڈ کیا, تھوڑی سی برف ایڈ کریں گے, تھوڑا سا ہلکا سالٹ, شوگر نہیں ایڈ کریں گے. ایپلز آلریڈی سویٹ ہوتے ہیں. اس کے بعد بلینڈ کر کے تو ہم نے اس کو سرو کر دیا. بالکل صحیح. ویل ڈن. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ. تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو. اور خواتین حضرات بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. مجھے پینل سے پلیز اگر بتا دیں کہ ہم کچھ ہماری سیگمنٹس ہیں. بالکل صحیح. اور جو ہمارا پہلا سیگمنٹ ہے ہم نے جس طرح پچھلے بریک پر جانے سے پہلے منیب کی کچھ سنہری یادیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. تو باسط صاحب سر کچھ آپ کی سنہری یادیں آپ کو دکھاتے ہوئے, آڈینس کو دکھاتے ہوئے اور آپ کی بیگم کو دکھاتے ہوئے. جی اچھا آپ ڈالٹن لگ رہے ہے ہیں مجھے تو. میں نے یہ نہیں دیکھا کہ بہت اچھے لگے. میں جیمز بانڈ کی بڑی فین ہوں. منیب اگر میں غلط نہیں تو 19-20 کا ہی فرق ہے. یہ ہے نا کمال ہے جی, کمال. Absolutely. ماشاءاللہ. I am completely in awe اب یہ دیکھنے کے بعد. ہے نا. Yeah. میڈم آپ کے شوہر ہاں جی بالکل جی ماشاءاللہ زبردست. لیکن گھر میں ایسا نہیں کر سکتا. یہ جو ہائی جیکر ہوتا ہے گھر میں ایسا ہی ہوتا ہے, خود ہائی جیک ہوئے ہوتے ہیں گھر میں. صحیح. سر ذرا پہلے ایک اور سنہری یاد آپ کی دکھاتے ہیں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. جی دکھائیے گا پلیز. کمال کمال. سر یاد ہے آپ کو یہ پلے؟ ہاں جی بالکل یاد ہے کہ اشفاق صاحب کا گرین کارڈ تھا. کمال تھا ویسے. اشفاق صاحب کی سب سے بڑی خوبصورتی تھی کہ ڈرامہ تو جو اچھا لگے سے لگے, بحیثیت فنکار جب ان کی میں پڑھتا تھا نا اسکرپٹ مزہ آ جاتا تھا. کیا خوبصورت اسکرپٹ ہوتا تھا ان کا. آج وہ اسکرپٹ نہیں ہے ہمارے پاس. بالکل ایسا ہی ہے. ایک اور کلپ ہے, ایک اور کچھ یادیں ہیں بڑے مزے کی ہیں, کچھ ہم نے کلیکٹ کی ہیں. جی دکھائیے گا پلیز. کمال کمال. اور یہ ینگ ایج میں یہ کردار کرنا, یہ اوپر کیا بالوں پہ لگایا؟ 92 تھا جی. ایسے 92 میں کیا سارنگ تھا اسلام آباد سے. ایسا ہی ایسا ہی. اور یہ میرے اکثر ایج ہوتا ہے اس ایج میں تھوڑے سے گرے ہیئرس کے ساتھ ہوتے تھے. تو یعنی اب مجھے ایسے لگتا ہے, لوگ کہتے ہیں ابھی اب جوان ہیں. میں تو وہی کہہ رہی ہوں. اور سب مونچھیں بھی نکلی تھیں. ہاں جی مونچھیں بھی نکلی تھی. اب مجھے ایکٹنگ سے ایک اور چیز بھی اس وقت الرجک ہے تھوڑی سی. داڑھی شاڑی نہیں اب لگا سکتا. چبھتی تھی بڑی آگے, دل کرتا تھا. اچھا مجھے بھی ڈراماز میں میک اپ سے بڑی ہوتا ہے کہ بار بار میک اپ چینج کر رہے ہیں وہ سین کے لیے. اوہ ہو میں کہتی ہے کہ اب گانے میں تو ہم 2 گھنٹے میں ایک ہی میک اپ والے کافی ہوتے ہیں. مونچھیں جو ہے مونچھوں کو دل کرتا خوش دوں آ کے. کبھی ایسا ہوا مونچھیں گر گئی ہوں ریکارڈنگ کے دوران سیٹ پہ؟ نہیں ایسا ہوا نہیں. ویسے داڑھی ایسے ہمارے میک اپ مین بڑے اچھے ہوتے تھے ماشاءاللہ اس دور کے. ہاں یہ تو بات ہے. کیا بات ہے. پی ٹی وی کے جو میک اپ آرٹسٹ ہیں نا وہ تو خود انسٹیٹیوٹ ہے. محمد خان تھے, مجھے یاد ہے محمد خان تھے, مزے سے لطیف بھی سناتے تھے, میک اپ بھی کرتے جاتے تھے. وہ چہرے سب یاد ہے ماشاءاللہ, مزہ آتا. اگریڈ. میڈم کچھ کہیں گی؟ زبردست. یہ اداکاری تو بہت اچھی کرتے رہے ہیں. کبھی آپ نے تنقید کی ان کے کام پہ یا اصلاح کرنے کی کوشش؟ کئی دفعہ کوشش کی ہے. جو ان کے مجھے فیل ہوتا تھا کہ چیز صحیح نہیں ہے اس کے لیے وہ ظاہر ہے اوور ایکٹنگ کرتے ہو تم. اچھا ایکسپریشن کچھ مجھے لگتے تھے زیادہ ہیں. بالکل صحیح. میں کہتی تھوڑا سا اس کو مائلڈ رکھو. بھائی ٹھیک ہے, فین بھی ہے آپ کی, بیوی بھی. لیکن ایکسپریشنز کے بارے میں معین اختر صاحب اللہ انہیں غنی کی رحمت کرے, اتنے بڑے فنکار تھے. انہوں نے کہا تھا جو ایکسپریشن یہ دیتے ہیں چہرے پر, یہ باقاعدہ پروگرام میں کہا تھا انہوں نے کہ ایسے جو ایکسپریشن دیکھ کے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ آنے والے وقت میں دوز ایکٹرز ہو کلیم ٹال دیمسیلز ان کو بڑا ٹف ٹائم دیں گے. ٹرو. لیکن مگر یہ ہو نہ سکا. بس وہ اب اسی پہ فل سٹاپ لگاتے ہیں کیونکہ اس پہ بات بڑی تفصیل سے کرنی ہے. پہلے کچھ راحت کی سنہری یادیں آپ سب کی نظر. کیا کمال.
ब्यूटीफुल। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं गाना सुनूं, आपको देखूं, ऐसा ही है मैडम? so sweet of you. ब्यूटीफुल। और ये सुरैया जी 2007 लाइव रमजान शरीफ का प्रोग्राम जिसमें हमने अरफाना कलाम करे थे, 2007 पीटीवी लाहौर। पीटीवी लाहौर से। ऐसे लगता था कल की बात थी। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही। इसी तरह ख़वातीन हज़रात, ये सेगमेंट अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब आप लोग सोच रहे होंगे मैं खड़ी क्यों हुई हूं? नहीं, तो आपको क्या लगता है क्या वजह है? कोई बड़ा स्पेशल सेगमेंट होने लगा। शुक्र आपने ये नहीं कहा कि आप बेचैन हो रही हैं इसलिए। ऑलराइट जी, नाउ यस यू आर एब्सोल्युटली राइट। ख़वातीन हज़रात, अब ये वो सेगमेंट है कि जिसमें ये कार्ड सर दिखाइएगा आप और मैडम, ये कार्ड पकड़िएगा। कुछ सवालात किए जाएंगे आप दोनों मियाँ बीवी से। अगर आपको लगता है कि आप वो काम करते हैं तो आपने मी का कार्ड उठाना है। ये दोनों जज साहिबान हैं, ये ऑडियंस भी हैं, ये कमेंट करना चाहें, यू आर मोर देन इफ वेलकम। आई डिसएग्री आई से नो। नो यू विल, अगर फॉर एग्जाम्पल कोई आप सवाल सुनिए उसके बाद बात करते हैं। ठीक है। ऑलराइट जी, एंड पहला सवाल, लड़ाई में गलती किसकी होती है ज्यादातर? कोई नहीं कार्ड उठा रहा। ये मामला जो है ना तशवीशनाक है, क्योंकि गलती का मामला जो होता है आखिर तक सुलझाते रहते नहीं हैं तो कि आपने तुमने अब घर भी जाना है तो आप ही कार्ड उठा लें। वेरी गुड सर, शराफत इसी में ही है कि इसी आप ही में कार्ड कि उठाएं। आपने मेरी गलती थी। मैडम मेरे ख्याल में आप तो कभी भी नहीं ये कार्ड नहीं नहीं कभी नहीं उठाऊंगी। देखा? गलती शौहरी की होती है। इन्हीं की होती ये बात वेरी गुड, आप मेरी बेस्ट फ्रेंड बन चुकी हैं। दूसरा सवाल, लड़ाई के बाद पहले सॉरी कौन करता है? कितनी बेचारगी में उठाया। बहुत जरूरी है कि इन्हीं को उठाना चाहिए। सॉरी कैसे करते हैं, माजरत कैसे? गिफ्ट देते हैं, कुछ गाना सुनाते हैं, शेर व शायरी करते हैं? अक्सर औकात मुझे ही पहल करनी पड़ती है, मनाना पड़ता है, और इस वजह से डर लगता है कि इनके बच्चे माशाल्लाह बड़े हो गए हैं अब। मुनीब आप काफी परेशान हो रहे हैं इनके तासुरात देख के। मुझे ये लग रहा है कि वैसे सॉरी वाला वर्ड आजकल हम नहीं इतना ज्यादा बोलते, और थैंक यू नो ये दो चीजें हैं जो आजकल खत्म हो गई हैं। तो अच्छा लगता है कि ठीक है कोई चलो, कि किसी देयर इज दैट apologize बिगनेस किया। इन पीपल। या हाँ बिल्कुल सही, वेरी गुड। अच्छा जी, घर के कामों में कौन मदद करता है? ये आपकी मदद करते हैं कि नहीं? आप ही अकेली? नहीं जी, ये करते हैं, मतलब ये अच्छा कि ये करते हैं। करते हैं अच्छा, सर। आखिरी किस काम में आपकी मदद की, ये बताएं। घर के कोई ग्रोसरी की शॉपिंग, कोई ऐसी कोई टेक्निकल काम हो घर का? ग्रॉसरी की, उसके अंदर और किचन में कई दफ़ा चले जाते हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा कुकिंग नहीं करती। वो फ्रिज वगैरह देखना, कुक होता है तो उसको उसके अंदर से बताना कि तुम ये चीज़ करो, ये ना करो। बिल्कुल सही। मिर्च मसाला तेज हो जाए उसकी शिकायत करता हूँ। ओह ये बात। ओके, एनिवर्सरी डेट्स, बर्थडे की डेट्स किसको भूल जाती हैं? सर उठा लें कार्ड, आप ही हैं। ये जुर्म, ये इल्ज़ाम मैं नहीं ले सकता। अच्छा मुझे छोड़ दें, बाकी आपकी शादी कौन सी डेट में हुई थी ये बताएं। 5 मार्च 1981। शाबाश। इनकी सालगिरह कब हुई? 1 सितंबर। बिल्कुल सही। पहला तोहफा इनको किस तारीख को आपने दिया? तोहफे चलते ही रहते हैं हमारे, लेकिन हमारे तोहफे जो है ना ज़्यादातर वो बेश कीमत नहीं होते, मुस्कुराहटों के तोहफे होते हैं। कोई ऐसे जैसे बता रही थी आपको, कोई थोड़ा सा गाना शाना गा लिया, शुगल कर लिया, हल्ला गुल्ला, हाँ। बस इस तरह के तोहफे मैडम कोई चलते हैं। गिफ्ट फिजिकल भी तो कोई चाहिए होते होंगे ना? खासे किफ़ायतशार हैं, वो कहना पड़ता है। हाँ ये कहना तो नहीं सर चाहिए। आखिरी तोहफा क्या दिया था इन्होंने गिफ्ट आपको? ये इनके लिए जो सालगिरह का होता है, नॉर्मली मैं इनको सूट देता हूँ। अच्छा फिर कहते हैं अच्छा तो मुझे पैसे दे दो, मैं सूट अपने आप ले लूँगी। ऑलराइट जी, किसने पहले प्रपोज किया था या पसंदीदगी का इजहार किसने? वाह, सर कैसे, यानी कोई मौका तलाश किया किसी फैमिली, बिकॉज आपकी तो कजन है नहीं, ये। मुझे शुरू से पसंद थी ये, बहुत माशाल्लाह अच्छी लगती थी हमेशा से, यानी क्योंकि थी भी मसेर हमारी, और फिर मिलना जुलना में था, घर में आना। बड़े भाई की शादी में की बड़ी बहन से हुई थी, तो फिर मैं भी यहाँ लॉ करने आया, यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में एडमिशन लिया था उस ज़माने में 76 में। तो फिर हम इनकी जुल्फों के असीर हो गए। अरे वाह, एंड शी इज मेस्मराइजिंग, आई मीन विदाउट एनी डाउट। अच्छा जी, आखिरी लड़ाई ताज़ा कब हुई? ये मेरा ख्याल अभी हुई है, कल परसों, जिसपे अभी सुबह भी तो ये आपने कहा जल्दी करो तो नहीं कह रही है कि वो भाई ये मैं नहीं जाती शो पे। मैंने कहा भाई चलना है तुमने आके, वजह क्या है, सुबह उठेगा कौन तो ये तो फिर इस बनता बात पे है। मसला लेकिन था। चले अभी ये वाली लड़ाई छोड़े, कोई और बताएं जल्दी से, ताज़ा। बाकी होती है कि मैं कभी कभार इनके वो कुक को झाड़ता हूँ तो मुझे डांट देती है कि खबरदार ने कुछ मेरे कुक को कुछ कहा। अगर वो चला गया तो जाहिर है फिर इनके मसला हो जाता है इनके लिए। बिल्कुल वो सही। एक मसला है। तो इसी के साथ ये सेगमेंट अपने इख्तिताम को पहुंचा। शाबाश बासित साहब। सर आपके तारुफ में एक दो और चीजें भी ऐड की जाएंगी पॉजिटिवली। ऑलराइट जी,
یہ سیگمنٹ بھی اپنے اختتام کو پہنچا. زندگی کو اسی طرح ہنستے کھیلتے ہوئے اپنے آج میں جینا سیکھیے خواتین و حضرات. یہ زندگی گزارنے کا ہنر اور ٹیلنٹ اگر آپ سیکھ لیں تو یہ زندگی بڑے آسانی سے گزر جائے گی. آخری سیگمنٹ بھی کیونکہ وقت کم ہے, مقابلہ سخت ہے, ٹیمز کی صورت میں کام ہوگا. جس طرح آپ لوگ بیٹھے ہوئے اسی طرح ٹیم اے میں سر آپ اور میڈم آپ, ٹیم بی میں منیب آپ اور راحت آپ. ایک کلپ دکھایا جائے گا اسکرین کے اوپر, آپ نے وہ کلپ دیکھا, کلپ پھر اس کے بعد جب دوبارہ پلے کیا جائے گا تو میوٹ ہوگا. آپ نے اسکرین کی طرف دیکھ کے اس پہ ڈبنگ کرنی ہے. آپ کانٹینٹ بدل سکتے ہیں, لب و لہجہ بدل سکتے ہیں, لیکن لپسنگ کرنی ہوگی. تو پہلے ہم دیکھتے ہیں کلپ, اس کے بعد واپس آتے ہیں اسٹوڈیو. جی خواتین و حضرات, اس سیگمنٹ میں ہم ایک آبویسلی لائٹر نوٹ پہ ڈب سمیش بھی کرتے ہیں, لیکن ہمارے جو اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہوئے سینئر سیزنڈ آرٹسٹ ہیں ان کو بھی ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں. اس کلپ میں آپ کو فردوس جمال صاحب اور مدیہ گوہر صاحبہ نظر آئیں, اور امیزنگ سر کچھ ایک لائن میں اگر کہنا چاہیں چونکہ وقت کم ہے. دیکھیں جی, بڑے اپنے وقت کے بہترین پرفارمر تھے, اور میں تو فردوس جمال صاحب کے جو اشفاق صاحب کے پلے تھے ان کو دیکھ کر جوانی میں یہ بوڑھے کے رول کرتے تھے, کمال کے رول کرتے تھے, بیسٹ پرفارمر. بالکل ایسے ہی. اور مدیہ آپا بھی ایک کمال. مدیہ تو بہت اچھی, ان کا جوکا تھیٹر میں نے کام کیا تھا, مجھے یاد ہے لانگ ٹائم. بالکل. اور خواتین و حضرات, اچھا جی اب آپ دونوں کریں گے اس پہ پرفارم, اور یہ اسکرین کی طرف میڈم دیکھنا ہے اور ڈبنگ کرنی ہے. مدیہ جی جب بولیں گی اب میوٹ ہوگا. یہ میں نے بھی ادھر ہی دیکھنا ہے. آپ نے بھی ادھر ہی دیکھنا ہے, آپ نے ورنہ کہاں دیکھنا. اچھا آپ بس ہاں اوکے جی دکھائیے گا میوٹ ہوا ہوا کلپ اب. جی دیکھو بات یہ ہے کہ وہ میرے پاس آئی تھی کیا ضرور. کہنا چاہ رہے ہو؟ تمہاری بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی. دیکھو میں تمہیں بس سمجھا رہا ہوں کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, بس ایک ملاقات تھی, سرسری سی ہو گئی ملاقات, اور بس اس کے علاوہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب کیوں مجھ پر شک کر رہی ہو یار؟ یہ تمہاری عادت ہے, تم ہر بات کو یہی کہہ دیتے ہو کہ شک کر رہی ہو. لیکن دیکھو بات یہ ہے کہ وی ہیو گاٹ اے ویری گڈ انڈرسٹینڈنگ, تم ایسا کیوں سوچ رہی ہو؟ ایسا سوچنا پڑتا ہے نا, جب کوئی حرکت نظر آتی ہے تو سوچنا پڑتا ہے اور کہنا بھی پڑ جاتا ہے. ایکسلنٹ ایکسلنٹ. یہ روز کا معمول ہے, بڑی پریکٹس. یہ بات کمال ہو گیا. میں کہہ رہی ہوں اس میں ایکٹنگ کرنی نہیں پڑی, یہ سچے جذبوں کی ترجمانی ہوئی ہے اس سیگمنٹ میں. اور میڈم انسپائرنگ. ایسا ہی منیب, مجھے تو پتہ خطرہ پڑ گیا. انہوں نے کہا ہے کہ صرف انڈرسٹینڈنگ ہے. ابھی اس کے آگے کی بات سر پروگرام کے بعد آپ سے میں نے ملاقات کرنی ہے. ٹیم بی کے لیے کلپ ویل ڈن. ٹیم بی کے لیے کلپ دکھائیں گے آپ. جی خواتین حضرات, فیملی فرنٹ, اور یہ ایک ایسا شاہکار راحت فونڈ میموریز ہے. وسیم عباس صاحب نے کمال پروگرام, وہ ہر بات پہ کہتے ہیں اعظم تم آ گئے ہو. ایسا ہی تم کیوں آ گئے؟ مدیر تمہارا امتحان ہے. ہاں جی اب یہ اچھا جی, کیوں میرا بھی ہے, بڑا مشکل لگ رہا ہے. اور دوبارہ ریپلے نہیں ہوگا. ریپلے نہیں ہوگا. اینڈ کلپ دکھائیں گے میوٹ ہوا ہوا اب. جی ہائے اللہ کتنی اچھی گاڑی ہے آپ کی, مجھے بھی لے دیں پلیز پلیز. میں ریکویسٹ کر رہی ہوں, مجھے بھی اچھی نئی گاڑی چاہیے. گاڑی کے اندر ہی بیٹھنا پڑتا ہے. اب گاڑی ہم ساری خرید لیتے ہیں کیونکہ گھر کا تو اسی چلتا ہے, لیکن مجھے تو پلیز چاہیے نا گاڑی. سب لوگ گاڑیوں پہ جاتے ہیں. نہیں, اب مجبوری ہے, اب تو ساروں کی مجبوری ہے. اب تو آپ کو بھی گاڑی چاہیے ہوگی, اب تو ہمیں بھی چاہیے ہوگی. ایکسلنٹ. تھینک یو. اچھا جی کلپ تھوڑا چھوٹا ہو گیا, دوبارہ سے کریں پلیز. اٹس اوکے اٹس اوکے, ٹھیک ہو گیا. اچھا تھوڑا سا ذرا ٹائم کی وجہ سے اس کو بند کر دیا, لیکن یہ کہ تھینک یو سو مچ, اٹ واز امیزنگ. لیکن میں آپ لوگوں کو آن ایئر لائیو یہ کہتے ہوئے, آپ تمام تو ہیں ہی ہیں آرٹسٹ, لیکن میڈم نمبر لے گئی. بہت بہت کمال ہی کر دیا انہوں نے. میں تو وہ روز کی پریکٹس اور کوآرڈینیشن کتنی اچھی تھی. ایسا کوآرڈینیشن بالکل بالکل. اور اسی کے ساتھ یہ سیگمنٹ بھی اپنے اختتام کو پہنچا, اور چونکہ لائیو شو ہوتا ہے, وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے چلنا ہوتا ہے, تو اس وجہ سے مجھے پروگرام کو وائنڈ اپ بھی کرنا ہے. لیکن میڈم آپ اور سر آپ کچھ بچوں کو کہنا چاہیں, ان ینگسٹرز کو جن کی نئی نئی شادی ہوئی ہے یا شادی ہونے والی ہے, آپ کے تجربے کی روشنی میں, ایکسپیرینس کی روشنی میں. جی میڈم. پہلے میں جی ایک تو یہ کہ آج کل زمانہ بہت بدل گیا ہے. آپ شادی اس وقت کریں اور اس سے کریں جس سے آپ کا اپنا بھی دل مانتا ہو, کیونکہ وہ زمانے پرانے تھے جب ماں باپ کر دیا کرتے تھے اور آپ لڑکیاں گزارے کر لیتی ہیں. اب وہ زمانہ نہیں رہا. لڑکیاں بھی ماشاءاللہ پڑھی لکھی ہیں اور لڑکے بھی, جن میں آپس میں تھوڑی سی کوآرڈینیشن صحیح ہو وہاں کرنی چاہیے, اور دونوں کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. بالکل صحیح سر. مختصر جی بات مختصر یہی کہوں گا کہ دیکھیے جو لڑکا ہے جب شادی کرتا ہے تو اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اس کے ماں باپ کی طرح کی لڑکی نہیں ہے.
آج کا دور جو ہے وہ لڑکی جو ہے یا عورت ہے وہ اپنے دل سے نہیں اپنے دماغ سے سوچتی ہے. لہٰذا 21ویں صدی میں یہ سوچیں کہ جس سے آپ جو آپ کی بیوی ہیں یا جس سے گزارا ہونے والا ہے آپ کا, وہ دماغ سے سوچ رہی ہے, اور دماغ سے سوچنے والے رشتے ہمیشہ مضبوط ہوتے ہیں. بالکل صحیح. راحت کچھ پیغام میسج دینا چاہیں گی پلیز؟ اچھا تھینک یو. میں تو یہی میسج دوں گی کہ آج کل موسم بدل رہا ہے, لوگ اپنی صحت کا خیال رکھیں, اسموگ سے بچیں, گرم کپڑوں کا استعمال کریں, ٹھیک ہے, اور خوب اپنی ہیلتھ پہ توجہ دیں کیونکہ باڈی آپ کے ساتھ عمر بھر رہتی ہے. بالکل صحیح. کوئی رہے نہ رہے, میاں بیوی رہے نہ رہے, آپ کا جسم آپ کے ساتھ ہوگا. ایسا ہی. منیب, یو بینگ این ایجوکیشنسٹ ایز ویل, لیکن آپ کوئی اور بھی پیغام, بٹ ینگسٹرز کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ کہ نالج از پاور. علم بہت بڑی طاقت ہوتی ہے آپ کی آرمی میں, اور اگر آپ سے کوئی آپ کا علم چھین لے یا آپ سے آپ کی کوئی ایجوکیشن کا حق چھین لے, دراصل اس نے آپ کے پیر آپ سے کاٹ دیے. تو تاکہ آپ زندگی میں اڑ سکیں, آپ اپنے قدموں پہ کھڑے ہو سکیں, اس کے لیے تعلیم بہت ضروری ہے. پرسو اٹ اینڈ ٹیک اٹ سیریسلی. یہ والے سال واپس نہیں آنے والے آپ کی زندگی کے. ایسا ہی ہے. تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ یو انجوائڈ میڈم. تھینک یو. آپ کا شکریہ, ماشاءاللہ بہت اچھا شو کیا آپ نے. آپ کا شکریہ میڈم. تھینک یو. منیب, آئی ہوپ یو انجوائڈ. تھینک یو سو مچ. Really, thank you. It means a lot. میں تو ماشاءاللہ میرے خیر بہت دفعہ آ چکی ہوں انیومریبل ٹائمز, تو مجھے تو ہمیشہ بہت اچھا آپ کا میرا پیار کچھ اور ہے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. ماجبین, جیتے رہیے, خوش رہیے. خواتین و حضرات, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اپنے آج کو بہتر بنائیے, اپنوں کے ساتھ زندگی رہی اور میرے رب کی رضا رہی اور اللہ کا حکم ہو. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ضرور آپ سے ملاقات ہوگی. ہماری طرف سے خداحافظ. لیکن جانے سے پہلے ایک بڑی ڈفرنٹ اور گرینڈ پرفارمنس ہے. میڈلے کا دور ہے, تو راحت کے ساتھ جو شادیوں کا سیزن بھی ہے, بھنگڑے کا بھی ہے, تو میں نے یہاں پہ ایک ہمارے ینگ آرٹسٹ ہیں اپ کمنگ, ان کو بھی میں نے کہا کوریج ملنی چاہیے. تو رستم کے ساتھ میں نے گانا کیا جس میں میڈم نور جہاں صاحبہ, جن کے بغیر میں سمجھتی ہوں کہ برِ صغیر کی موسیقی بالکل ادھوری ہے, ان کے چھوٹے چھوٹے گانے ہم نے لے کے آپ کے لیے آ جائے گا. بہت ساری کلیپ میں